अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। रागु लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं और जनाब हंसती मुस्कुराती खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूं मुनीब आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप भी जहाँ कहीं भी होंगे खैरियत से होंगे। तो जनाब अपने दिन का आगाज़ हम करते हैं और अपने प्रोग्राम का भी आगाज़ करते हैं कुछ अच्छी एडवाइस के साथ। और आज हमने बात करनी है कि इंसान के मुतालिक एक बात ना बड़ी दिलचस्प है, वो ये है कि हम सारी दुनिया से झूठ बोल सकते हैं, मगर एक ऐसी ज़ात है जिससे हम झूठ नहीं बोल सकते हैं, वो है हमारी अपनी ज़ात। बात छुपाने पर आए तो हम साए तक से भी एक राज छुपा सकते हैं, लेकिन कभी भी कोई चीज़ अपने दिल से या अपने इनर सेल्फ से नहीं हम छुपा सकते। अब देखें कि हम अपने आप से जुदा थोड़ी हैं, इसलिए कोई समझे या ना समझे, कोई जाने या ना जाने, हम तो जानते हैं ना कि हम किस चीज़ के अहल हैं और किस चीज़ के अहल नहीं हैं, किसके साथ खड़े हैं और किसके साथ या किसके ख़िलाफ़ हैं हम। इसीलिए ये बड़ा ज़रूरी होता है कि हम कभी ख़ुद को धोखा ना दें। हालात चाहे जैसे भी ज़रूर हो, चाहे कैसी ही सिचुएशन ज़रूर हो, हम एक हकीकत को बिल्कुल ऐसे ही तस्लीम करें और इसका इजहार करें जैसे वो हमें दिखाई देती है, फिर चाहे वो हमारे मुतालिक ही क्यों ना हो या किसी दूसरे के मुतालिक क्यों ना हो। मिसाल के तौर पर आप एक कंपनी में काम करते हैं और इस कंपनी की आपसे कुछ रिक्वायरमेंट्स ज़रूर होती हैं। अब एक काम है जो आप बआसानी कर सकते हैं और एक और काम है जो कोई और शख्स वो काम आपसे अच्छा जो है ना वो कर सकता है, बेहतर तरीके से वो सरअंजाम दे सकता है। अब ये होता यहाँ पर क्या है कि जनाब आप उस काम के ऊपर इतनी अच्छी ग्रिप नहीं रखते हैं, तो उसमें ऐब ही क्या है कि आप सीधे तरीके से इस बात को अपने बॉस से डिस्कस कर लें कि मुझे अभी इस काम के मुतालिक इल्म नहीं है, नो हाउ नहीं है, हाँ मगर मैं सीख ज़रूर लूँगा। ये सच है कि उसके बाद आपकी जो इनकॉम्पिटेंस है ना वो ज़रूर थोड़ी सी ज़ाहिर होगी, आपको शायद किसी दूसरे से कम वैल्यू मिलेगी, मगर आप इस सूरत में सच्चे और बावकार ज़रूर होंगे क्योंकि आपने झूठ की बिना पर वक्ती पजीराई हासिल करने का नहीं सोचा है और आपने अपना वक्त भी ज़ाया नहीं किया और उनका वक्त भी ज़ाया नहीं किया। क्योंकि जब आप उस चीज़ को एंड रिज़ल्ट ही नहीं उसका निकाल पाएंगे, तब आपकी ज़्यादा जो कह लें कि इंसल्ट होगी या ज़्यादा आपको चीज़ें सहनी पड़ेंगी। वो उससे बेहतर है कि आप पहले ही उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लें या उसका इकरार कर लें कि मुझे ये नहीं आता है, मैं इस काम को ज़रूर सीख लूँगा। अब बात ये है इसमें जो इम्पॉर्टेंट है कि आप अपनी डार्क साइड को ज़रूर जानें और उसे एक्सेप्ट करें। उससे आपका आधा काम उसी वक्त हो जाएगा। सिर्फ इतना बाकी रहेगा कि आप अपने कोलीग से मदद लेंगे, उनसे काम सीखने के हवाले से मदद लेंगे और ऐन मुमकिन है कि आप उस स्किल्स के ऊपर महारत भी हासिल कर लें। जिस चीज़ की मैं बात कर रही हूँ यानी सेल्फ़ ऑनेस्टी की, वो आपको इसी रवैये से तो नवाजेगी और इस नज़रिए, इस आदत की वजह से आप जो काम भी करेंगे ना उसे नियर टू परफेक्ट होगा। दूसरों की तरह वक्त गुजारी नहीं करेंगे, काम को मेरे ख्याल से कर तो शायद दूसरे भी लेंगे, लेकिन जैसे आप करेंगे ना वैसे शायद कोई और नहीं कर सकेगा। और यही बुनियादी चीज़ भी है जो कि आपको दूसरों से डिफरेंट बनाती है। अपने धोखे के मुतालिक एक और बात हमें जहन में रखनी चाहिए कि अमूमन आप जब भी धोखा देंगे ना वो लॉन्ग टर्म चलने वाला नहीं होता। एट दी एंड हमें निदामत का सामना करना पड़ता है, पर जो शख्स अपने आप के साथ सच्चा रहता है ना उसकी ज़िंदगी बड़ी आसान होती है, वो कभी भी इस शर्मिंदगी का सामना नहीं करता है। इसलिए अहम चीज़ ये है हमारा रवैया, और ये एक ही सूरत में हासिल किया जा सकता है जब आपको अपनी सेल्फ़ अवेयरनेस होगी। जितना आप ख़ुद को जानेंगे ना उतनी ही आपके लिए चीज़ें बड़ी आसान होती जाएंगी। अपनी बायसेस को पहचानें, आप किस चीज़ की तरफ ज़्यादा रुझान करते हैं, नेचुरली उस चीज़ के ऊपर ज़्यादा काम करें। उससे आप अपनी लिमिटेशंस को पहचानेंगे। आपका रास्ता मुश्किल ज़रूर होगा, बस थोड़ा सा आपने बहादुर रहना है, दलेर रहना है। और अगर किसी बात का इल्म नहीं है, नो हाउ नहीं है, तो साफ कह दें कि भाई मुझे नहीं पता है ये चीज़ और मैं नहीं जानता हूँ ये काम कैसे होगा। और अगर आपसे कहीं गलती भी हो जाए तब भी साफ साफ उसकी एक्सेप्टेंस को ज़रूर कह ले कि एक्सेप्ट करें कि भाई मेरे से गलती हो गई है, हाँ मैं मानता हूँ, मैं दोबारा से इसको बेहतर करने की कोशिश करूँगा। और इससे क्या होता है कि आपका एक कैरेक्टर बिल्डअप हो जाता है, आप एक मुकम्मल शख्सियत बन जाते हैं।
اور آخری بات کہ کامیاب بھی وہی لوگ ہوتے ہیں جو ایک خاص قسم کا کردار رکھتے ہیں, جو اپنی کچھ ویلیوز کو برقرار رکھتے ہیں, ان پر سمجھوتا نہیں کرتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ میں ایک اوتھینٹک سیلف ہوتے ہیں. تو یاد رکھیں کہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ دنیا ایسے لوگوں کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ضرور ہو جائے گی. تو یہ کچھ پوائنٹس تھے کہ کس طرح ایک تو سیلف اویئرنیس ہونی چاہیے کہ آپ کس طرح اپنے آپ کو پہچان سکتے ہیں, اور جب آپ اپنے آپ کو پہچان لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کس طرح آگے بڑھ سکتے ہیں, اور کہ آپ دوسروں سے تو جھوٹ بول سکتے ہیں لیکن آپ اپنے آپ سے, اپنی ذات سے کبھی بھی جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کے اندر کیا چل رہا ہے, اور وہ جو آپ بظاہر طور پر جو کر رہے ہیں وہ آپ کے لیے ٹھیک ہے یا نہیں ہے. آپ کسی اور کو تو دھوکہ دے سکتے ہیں, اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتے ہیں. تو یہ آج کا پیغام تھا. ابھی آگے بڑھتے ہیں, کچھ مزید بات کریں گے, اور دو ایسے کہہ لیں کہ بچوں سے اور ملاقات ہم نے آپ کی کروانی ہے اپنے اس پلیٹ فارم کے تھرو, جو جناب بہت اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں, پاکستان کا نام بہت روشن کر رہے ہیں, اس ایج میں اتنا اچھا کر رہے ہیں پاکستان کے لیے. تو پھر آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ جیسے جیسے وہ بڑے ہوتے جائیں گے, گرو کرتے جائیں گے, تو وہ پھر پاکستان کی ترقی کے لیے کیا کیا کر سکتے ہیں. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آنے والی جو ہماری نسل ہے, جو نوجوان نسل ہے, ان کے اوپر پاکستان کی جو ترقی کی ذمہ داری ہے بہت بھاری بھی ہے, اور انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو آگے لے کر بھی چلنا ہے. تو دو ایسے نوجوان میں کہوں گی کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ چیس پلیئرز ہیں, اور اتنے کمال کے کھیلتے ہیں کہ اتنے انہوں نے سرٹیفکیشنز حاصل کیے ہیں, انہوں نے کمپٹیشنز جیتے ہیں, میڈلز حاصل کیے ہیں. تو ان سے بات کریں گے, ان کی جرنی ان سے ہی جانیں گے. ہمارے ساتھ آیت آسمی موجود ہیں اسٹوڈیوز میں, جو کہ انڈر 12 کیٹیگری میں کھیلتی ہیں, چیس پلیئر ہیں. آیت آپ کو ویلکم کہتے ہیں راگو لاہور میں. کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے, اور بڑا ہی منفرد سا نام ہے. میں ان سے پوچھ بھی رہی تھی کہ آپ کا جو نام ہے بڑا ہی ڈفرینٹ سا ہے. شاز حسین نے بھی ہمیں جو ہے نا وہ آج جوائن کیا ہے. شاز آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں. آپ کیسے؟ میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک. شاز بڑا ہی خوبصورت اور ڈفرینٹ سا نام ہے. لوگ کہتے ہیں آپ کو؟ جی بہت کہتے ہیں نا. ہاں آیت, سب سے پہلے تو آپ سے اسٹارٹ کروں گی, اگر شاز آپ کی ہمیں پرمیشن ہو, بیکاز لیڈیز فرسٹ کر لیں. تھینک یو. اچھا آیت, کب سے اسٹارٹ کیا آپ نے؟ ناؤ یو آر 12. 11. تو کب سے اسٹارٹ کیا چیس کھیلنا؟ کب آپ کو پتہ چلا کہ اچھا اس میں میری ایکسپرٹیز ہے اور میں اسی کو آگے لے کر چلوں گی؟ میں نے چیس کو پہلے اپنی خالہ کے گھر دیکھا تھا, اور مجھے وہ بہت اچھی لگی تھی, اور پھر مجھے میرا فرسٹ چیس بورڈ میری 7th برتھ ڈے پہ ملا تھا, تو میں نے 7 ایئر سے شروع کیا تھا. اوکے, مطلب آپ نے صرف پہلی دفعہ دیکھا تھا اور آپ کو اس میں انٹرسٹ ہونا شروع ہو گیا کہ میں نے یہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور اشاز آپ نے کیسے چیس پلے کرنا شروع کیا؟ کورونا وائرس کے دوران میری سسٹر جو بہن ہے انہوں نے مجھے چیس سکھائی تھی, تو اس وقت میں صرف کھیلتا تھا, اور پھر میں نے اپنے اسکول کا چیس کلب جوائن کیا, وہاں پہ میں کھیلتا تھا. لیکن اس وقت میں اتنا انٹرسٹ نہیں لیتا تھا. پھر جب میں 9 سال کا ہوا, میں نے ایک پنجاب لیول پہ ایک چیس ٹورنامنٹ کھیلا تھا, وہاں پہ میں ون کر گیا, اور تب سے میں کھیل رہا ہوں. مجھے بہت انٹرسٹ ہے. واہ جی واہ. تو مطلب یہ بھی صرف آپ نے دیکھا ہی اور ایک گیم کے طور پر آپ نے صرف کورونا میں کھیلا تھا؟ جی. اور اس کے بعد کیا ایسی چیز آپ کو فیسینیٹ کی تھی اس کے اندر, اور آپ کو لگا کہ مجھے اس کو ایز اے پروفیشن جو ہے وہ پرسو کرنا چاہیے؟ جب ٹورنامنٹس کھیلتے ہیں تو بہت مزہ آتا ہے, جو تھرل ہوتی ہے جیتنے کی, وہ مجھے بہت اچھی لگتی تھی. مطلب باقی سپورٹس بھی, مطلب آپ جیسے ینگ بوائے ہو, کرکٹ بھی کھیلتے ہوگے, باقی ایکٹیویٹیز بھی کرتے ہوگے, تو اس میں اتنا زیادہ کیوں انٹرسٹ ڈیولپ ہوا؟ بس مجھے لگا کہ اس میں میرے پاس ٹیلنٹ ہے. اچھا. کمپیئر ٹو ادر اسپورٹس یہاں پہ بہت بڑی فیلڈ ہے, یہاں پہ آپ ایکچولی میں اچھا کر سکتے. تو آیت, آپ بھی صرف چیس ہی کھیلتے ہو یا اور بھی ایکٹیویٹیز کرتے ہو؟ میں اور بھی کرتی ہوں. کیا کرتے ہو؟ میں جمناسٹکس کرتی ہوں, اور سوئمنگ کرتی ہوں, اور ہارس رائڈنگ کرتی ہوں. ہارس رائڈنگ کرتی ہیں. ناشتہ کر کے آئی ہیں؟ میں اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ آواز کیوں نہیں نکل رہی آپ کی آواز نہیں جا رہی ہماری آڈینس کو. وہ کہہ رہے ہیں آیت ناشتہ نہیں کر کے آئی ہے, مجھے آواز آ رہی ہے پیچھے سے.
کر کے آئی ہیں نا؟ کر کے آئی ہوں. اچھے طریقے سے بولیں, جیسے آپ چیس کھیل رہی ہوتی ہے نا, جیسے نیکسٹ پرسن کو تھوڑا سا نروس ہو رہی ہوتی ہے کہ میرے آگے تو آیت بیٹھی ہوئی ہے, تو آیت تو جیت جائے گی اور مجھے کمپیٹ کرے گی. تو کتنی ابھی تک کمپٹیشنز آپ جیت چکی ہیں آیت؟ میں کافی زیادہ جیت چکی ہوں. اور لاسٹلی ابھی آپ نے 2023 میں جیتی ہے, برانز میڈل حاصل کیا ہے, تو اس میں کیا تھا, کتنے پلیئرز تھے اور ان کو آپ نے کمپیٹ کیا اور وہ برانز میڈل حاصل؟ اس میں میرے 8 راؤنڈ ہوئے تھے اور میں نے 8 کنٹریز کے اگینسٹ کھیلا تھا. اوکے, 8 کنٹریز کے جو اگینسٹ تھا, مطلب 8 جو ملک تھے ان کے اگینسٹ آیت نے کھیلا. اور سیکنڈ, اور اس سے پہلے سیکنڈ پوزیشن آپ نے حاصل کی تھی ایک اور چیمپئن شپ میں بھی شاید نہیں, آپ نے کی ہے میرے پاس, کیونکہ سارا ڈیٹا ہے آپ کے پاس, میرے پاس ساری چیزیں ہیں. اچھا مجھے آپ بتائیں ارشاز کہ آپ بھی برانز میڈل آپ نے حاصل کیا ہے 2023 میں لاسٹ ایئر؟ جی. تو وہ اس میں بھی یہی والی ساری کمپٹیشنز تھے؟ جی. تو کیسے اس کو پریکٹس کیسے کرتے ہو, ڈیلی پریکٹس کرتے ہو یا کیا کرتے ہو؟ جی میں 1 سے 2 آورز ایوری ڈے گیمز کھیلتا ہوں دوسروں لوگوں کے ساتھ آن لائن, اور بکس پڑھتا ہوں چیس کی. اچھا چیس کی بکس بھی پڑھتے ہو, اوکے. تو آپ کیسے آیت اس کی پریکٹس کرتے ہو؟ میں آن لائن گیم کھیلتی ہوں اور پھر میں اسٹڈی کرتی ہوں آن لائن ویب سائٹس پہ. اچھا ویب سائٹس پہ اسٹڈی بھی کرتے ہو. ویسے آپ کیا اسٹڈی کر رہے ہو؟ چیس ہی کرتی ہوں. نہیں مطلب کون سے گریڈ میں ہو؟ 6 گریڈ میں. اور آپ ارشاد؟ آپ بھی 6 گریڈ میں ہو. اور آگے چیس پلیئر ہی بننا ہے یا کچھ اور بھی ارادہ ہے کسی اور فیلڈ میں بھی جانے کا؟ ابھی تو صرف چیس ہی ہے, اس کے بعد جب بڑا ہوں گا تب دیکھا جائے گا. اچھا, یہ بھی اچھی بات ہے, جب بڑا ہوں گا تب دیکھی جائے گی. اور آپ کا بھی یہی ارادہ ہے آیت کہ ابھی بڑی ہوں گی تب میں دیکھوں گی میں نے کیا بننا ہے؟ میں نے چیس پلیئر بننا ہے. چیس پلیئر ہی بننا ہے, چلو دیٹس گڈ. تو یہ مشکل ہے یا آسان ہے آیت چیس کھیلنا؟ کبھی کبھی آسان ہوتی ہے, کبھی کبھی مشکل ہو جاتی ہے. لیکن اس میں کیا ایسی ٹرکس ہیں یا کہ کس طریقے سے آپ اس کو کھیلتے ہو؟ آپ نے سوچنا ہوتا ہے بورڈ کے اوپر, اور اگر آپ بہت زیادہ جلدی کریں تو آپ سے مسٹیک ہوتی ہے اور ہار جاتا ہے, تو آپ کو بہت پیشنس چاہیے ہوتا ہے کھیلنے کے لیے. اچھا, تو کبھی کبھی پریشر فیل ہوتا ہے جب آپ کمپٹیشن میں کھیل رہے ہوتے ہو کہ یہ غلط نہ ہو جائے, کہیں میں اس کو غلط طریقے سے جو ہے پلے نہ کر دوں؟ جی ہوتا ہے. تو وہ آپ کا اپنا پریشر ہوتا ہے, جو سامنے آپ کے بیٹھا ہوتا ہے اس کا پریشر ہوتا ہے؟ یہ میرا اپنا پریشر ہوتا ہے. اچھا صحیح. اور آپ کو ارشاد اس طرح کا پریشر ہوتا ہے؟ جی. تو اس کو کس طرح اوور کم کرتے ہو پھر؟ فار ایگزامپل جب میں ویک پلیئر سے کھیلتا ہوں تو مجھے بہت پریشر آ رہا ہوتا ہے کہ کہیں میں ہار نہ جاؤں یا کچھ غلط نہ کر جاؤں, لیکن پھر میں سوچتا ہوں کہ میں اس سے اسٹرانگ ہوں تو بس کاملی کھیلنا ہے اور میں جیت جاؤں گا. تو میں جیت جاؤں گا. اس میں ٹیکنیک کیا استعمال کی جاتی ہے شاز, یوز کس طرح کی جاتی ہے, جو ہمارے دیکھنے والے ہیں, جو بچے آپ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, اگر انہوں نے اس سائٹ پر آنا ہے یا چیس انہوں نے چیس پلیئر بننا ہے تو وہ ان کے اندر کیا کوالٹیز ہونی چاہیے, کیا انٹرسٹ ان کے اندر ہونا چاہیے اس چیز کے حوالے سے؟ پہلی بات تو چیس پسند آنی چاہیے. ٹھیک ہے. اور پھر آپ کو میموری اچھی ہونی چاہیے بہت زیادہ, کیونکہ جتنی چیزیں آپ کو یاد رہیں گی, فار ایگزامپل جو گیمز کھیلی ہوئی ہیں پاس میں گرینڈ ماسٹرز کی, جتنی زیادہ آپ کو یاد ہوں گی اتنا ہی بہتر آپ ان کو ریکال کر سکیں گے اپنی گیمز میں اور پھر کھیل پائیں گے ان کو. اچھا, مطلب آپ کی میموری شارپ ہونی چاہیے, اوکے, تاکہ آپ کو یاد رہیں چیزیں. تو آپ کس طرح اپنی برین اسٹارمنگ کرتے ہو یا میموری شارپ کرنے کے لیے کچھ کرتے ہو؟ جی میں گیمز میمورائز کرتا ہوں گرینڈ ماسٹرز کی, اور پھر ان کو خود سے اوور دا بورڈ کھیلنے کی کوشش کرتا ہوں. اوکے. آیت آپ بھی ایسا کچھ کرتی ہو ایکٹیویٹی یا نہیں کرتے ہو آپ بھی؟ ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ آپ دونوں کا. آیت آپ بھی یہاں پہ آئے, بیسٹ آف لک فار یور فیوچر. اور ارشاد تھینک یو سو مچ کہ آپ بھی یہاں پر آئے, اور آپ کو بھی بیسٹ آف لک فار یور فیوچر. اسی طرح آپ سکسیزفلی آگے بڑھتے جائیے, پاکستان کا نام روشن کرتے جائیے. جناب کچھ اب صحت کے متعلق بات کر لیتے ہیں. اور آج کل بہت زیادہ آپ لوگ سن رہے ہوں گے تھائرائڈ کا مسئلہ بڑھتا ہی جا رہا ہے. اب تھائرائڈ کیا ہوتا ہے کہ تھائرائڈ گردن کے قریب ایک تتلی کی شکل کا ایک گدود ہوتا ہے, اور یہ گدود ایسے ہارمونز پیدا کرتا ہے جو دل, دماغ اور جسم کے دیگر حصوں کو صحیح طریقے سے چلاتا ہے. یہ جسم کو توانائی کا استعمال کرنے کے قابل بھی بناتا ہے اور اسے گرم بھی رکھتا ہے. ایک طرح سے یہ جو گدود ہے یہ جسم کی بیٹری کی طرح کام کرتی ہے, اور اگر یہ گدود کم یا پھر زیادہ
हार्मोन्स खारिज करे तो थायराइड की अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। तो आज के सेगमेंट में हम इस अहम मर्ज़ के मुतालिक बात करेंगे कि थायराइड जब अगर ज़्यादा हो जाए तो क्या मसला है, कम हो जाए तो क्या मसला आ जाता है, इसकी अलामात क्या हो सकती हैं और इस मर्ज़ की तशख़ीस किस तरह की जा सकती है। तो इस पर बात करने के लिए प्रोफेसर मोहम्मद राशिद ज़िया हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। ENT कंसल्टेंट हैं और प्रिंसिपल है अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के। डॉक्टर साहब आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहब, थायराइड के हवाले से हमने बात करनी है कि थायराइड की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। हर दूसरा बंदा जो ये कहता है कि मुझे थायराइड का मसला है, थायराइड का मसला है। ये कुछ चीज़ें मैंने बता दी है कि ये एक गदूद होती है हमारी गर्दन के अंदर, लेकिन ये काम क्या करती है, किस तरह इसको एलेबोरेट करेंगे आप? थायराइड ग्लैंड एक बड़ा सॉफ्ट और हाईली वास्कुलराइज नेक के अंदर हमारी गर्दन के बिल्कुल सामने के हिस्से में, अच्छा, यहाँ बहुत एग्जैक्टली ये सांस की नाली के ऊपर बिल्कुल ये चिपकाया हुआ है, अच्छा लगा हुआ है। जब आप खाना खाते हैं, बातें करते हैं तो ये थोड़ा सा मूव करता है ऊपर नीचे। ओके, अगर ये यहाँ पे नुमायां होना शुरू हो जाए, थोड़ा सा भी बड़ा शुरू हो जाए, तो समझिए ये एबनॉर्मल है। और ये अक्सर हमारे ये पूरी दुनिया का एक बहुत बड़ा मसला है। थायराइड का डिसफंक्शन, ज़्यादा काम करना या कम काम करना, हाइपरथायराइडिज्म, हाइपोथायराइडिज्म, इट्स वेरी कॉमन। ये यहीं का मसला नहीं, ये पूरी दुनिया का मसला है। हमारा सबसे बड़ा मसला ये कि हमारे अक्सर बीमारियां अनडिटेक्टेड हैं। हम उस वक्त पता करते हैं जब ऑलरेडी चीज़ लेट हो चुकी होती है। अब आपने बिल्कुल बजा कहा कि ये बटरफ्लाई शेप्ड है, ये गर्दन के सामने है, ये सांस की नाली के ऊपर बिल्कुल चिपकाया हुआ है और थोड़ा सा भी बड़े तो फ़ौरन नुमाया पता देता है और इसको गिल्लड़ भी कह देते हैं। अगर बड़ा हो जाता है काफ़ी नेक के सामने तो इसको गिल्लड़ कहते हैं। ओके, अब इशू ये है कि अगर ये थोड़ा सा ज़्यादा काम करेगा तो फौरी तौर पे बंदे के दिल की धड़कन बढ़ जाएगी। लेकिन ये काम क्या करता है? ये हमारी नॉर्मल नशो नमा, एक सेल की नॉर्मल एक्टिविटी, एक इंसान ट्रिलियन सेल से मिलके बना है। अच्छा, हर सेल की नॉर्मल फंक्शन के लिए ये बहुत ज़रूरी है, उसकी ग्रोथ के लिए भी, उसकी नॉर्मल। इसका आप यूँ सोचिएगा कि अगर ये थोड़ी सी भी कमी हो जाए तो ना कि बच्चे की हाइट पूरी नहीं अचीव होगी, अच्छा, छोटा रह जाएगा। इसको क्रिटिन कहते हैं, बिल्कुल छोटा सा बंदा। और एज उसकी 40 ईयर्स हो गई हुई है, कद अभी 3-4 फुट है और उसको मेंटली भी लो है, लोग उसको तंग भी करते हैं, बुली भी करते हैं। तो मेंटली भी लो होता है, ग्रोथ भी कम होती है और उन लोगों की हाइट भी कम होती है। सो फिज़िकल और मेंटल ग्रोथ के लिए, नॉर्मल हमारे काम के लिए हमारा इस एज में भी कम हो जाएगा तो चंद दिनों में हमारा वेट बढ़ना शुरू हो जाएगा। फेस पे स्वेलिंग आ जाएगी, बाल झड़ने शुरू हो जाएंगे। ये प्रेगनेंसी में मिस कैरेज, अर्ली डेथ बच्चे की, अच्छा, प्री मैच्योर डेथ, ये सारे इसी की वजह से। और क्रिटिन कई दफ़ा माँ के पैदाइश से पहले ही शुरू हो जाता है कि उनमें ऑलरेडी हार्मोन की कमी होती है। और अपोजिट भी है, अपोजिट ज़रा कम है, हाइपोथायराइडिज्म, थायरॉक्सिन की कमी। ये जो ग्लैंड हार्मोन बनाता है उसको थायरॉक्सिन कहते हैं। अच्छा, और आपने अक्सर देखा होगा लोग माइक्रोग्राम में ये अर्ली मॉर्निंग बिफोर ब्रेकफास्ट ले रहे होते हैं। अच्छा, और ये ऑलमोस्ट समझे कि मैथमेटिक्स की तरह है। ये बीमारी बड़ी इजीली डायग्नोज हो जाती है, 100% एक्यूरेसी से ट्रीटमेंट हो जाती है। अच्छा, और थोड़ा सा पेशेंट कभी कभी डॉक्टर के पास आ जाए और अद्वियात छोड़े ना और चेक करवाता रहे साल में 2 दफ़ा, इट मीन्स कि ही विल बी नाइसली कंट्रोल्ड, बिल्कुल लाइफ उसकी A1 गुजरेगी। अच्छा, लेकिन अगर ये एग्रीवेट कर रहा है, लोगों को नहीं पता चल रहा कि इसकी अलामात क्या आ रही हैं, तो इसकी कॉम्प्लिकेशंस मज़ीद क्या हो सकती हैं अगर आप इसको इनिशियल स्टेज पे नहीं पकड़ रहे हैं? तो ये दूसरी हद ये है कि नॉर्मल से ज़्यादा काम शुरू करते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा कि एक साहब अच्छा खासा ठीक था, चंद दिनों में उसकी आंखें थोड़ी सी नुमायाँ होनी शुरू हो गई, वो बात बात पे झगड़ रहा है, वेट कम हो रहा है और उसको बिल्कुल हर वक्त भूख लगती रहती है और वो बिल्कुल हड्डियों का ढांचा बन गया है। समझें कि ये अर्लीस्ट फेज है और उसको हर वक्त गर्मी लगती रहती है, अच्छी खासी सर्दियों में भी गर्मी लग रही है। और ये हाइपरथायराइडिज्म, ओके, जैसे ने कहा है कि ये हमारे एक्सेलरेटर की तरह है, हमारी बॉडी में एक बैटरी की तरह। अच्छा, थोड़ा सा नॉर्मल से ज़्यादा फंक्शन करेगा तो पूरी बॉडी की फैट, हर चीज़, मसल बिल्कुल डिलीट हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। इसलिए इसका फ़ौरन पता चलता है। और
T3, T4, TSH ہر شہر میں ہر قصبے میں اویلیبل ہے. ٹھیک ہے, اس کو فوراً چیک کروائیں اور فوراً پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں اس وقت. ٹھیک ہے. اور ہائپر تھائرازم کی تو یہ ہے, لیکن کیا جو ہائپو ہے اس کی بھی علامات ہیں؟ ایگزیکٹلی علامات اپوزٹ ہیں کہ فیس میں ایڈیما شروع ہو جاتا ہے, بال جھڑنے شروع ہو جاتے ہیں, ویٹ گین شروع ہو جاتا ہے, نکاحت ہر وقت تھکا رہتا ہے, اکثر لوگ خراٹے لینا شروع کر دیتے ہیں اور جسٹ اس نے 2 سال میں 25 kg ویٹ گین کر لیا ہے. اٹ مینس کہ ہی از سرٹنلی ہیونگ سم ہارمونل ڈس بیلنس یا لائف میں کوئی ان ایکٹیویٹی آ گئی ہے. اوکے, تو اس کا شکار کون لوگ زیادہ ہو سکتے ہیں؟ جو کوئی کسی بیماری میں مبتلا ہیں یا جن کی ایج کوئی بریکٹ میں کسی ایج بریکٹ میں ہے, یا کوئی بھی اس کا شکار ہو سکتا ہے؟ سب سے زیادہ اس میں 40% 50% زیادہ جو ہوں گی فیمیل ہوں گی. فیمیل ہے؟ فیمیل. اور فیمیل میں تو اتنا کامن ہے کہ پریگننسی سے بہت پہلے پیوبرٹی گوائٹر بھی اس کو بولتے ہیں. ایک بچہ ابھی 12-13 سال کی بچی ہے, اس کے گردن کے اوپر تھوڑی سی نمایاں ایک چیز بن رہی ہے تو بچی ویک ہو رہی ہے, بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ بن رہی ہے. اس مینس کہ اس کے تھائرائڈ تو پورے ہو ہی نہیں رہے ہیں, اس کے پیوبرٹی گوائٹر بھی بول دیتے ہیں. پھر ہر پریگننسی میں ماں پہ ڈبل لوڈ آتا ہے, ایک نیا, ایک ہاف سیل مدر سے, ہاف سیل فادر سے ایک نئی لائف ٹریلین سیل بننے ہیں, اور 6 سے 8 ہفتے میں آلموسٹ 10 ہفتے سے پہلے ایک بیبی کا بیسک اسکیفولڈ بن چکا ہوتا ہے. اور یہ سارا کارنامہ 99% ماں کی باڈی کی بدولت ہے. بالکل ایسے. اور اس میں تھائروکسین ہارمون اسی لیے کہا گیا جنت ماں کے قدموں میں. اور پہلے ٹرائمیسٹر میں مدر نے اپنی ڈائٹ, اپنا کھانا پینا A1 رکھنا ہے. اچھا. اور گھر والوں نے اس کو ہیپی رکھنا ہے. if mother is happy, diet is very much balanced, اور بہت سمپل چیزیں لے رہی ہے, دودھ لے رہی ہے, یہ زیادہ تر چیزیں یہ ریڈ میٹ میں ہے, سی فوڈ میں بہت ہے. اچھا. اور اب تو لازم ہے کہ آپ گھر میں جو بھی سالٹ لائیں وہ آیوڈائزڈ ہو. آیوڈین اس کی بیسک فارمیشن میں مدد کرتا ہے. اچھا, مطلب آیوڈین والی چیزیں کھائیں, وہ اس سے پریونٹ کر سکتا ہے. وہ پرفیکٹلی ویری گڈ ہے. مطلب ہم لوگ جو گھر میں نارمل نمک یوز کر رہے ہیں اس میں آیوڈین نہیں ہے؟ وہ نہیں, نارملی اکثر پہ لکھا ہوتا ہے آیوڈائزڈ آئل, اس میں آیوڈین ہے. اوکے. اگر آپ لیٹ کر دیں گے پھر آیوڈین آپ کو ویسے رہتا لینی پڑے گی. بہتر یہ ہے کہ سالٹ جو بھی گھر میں لائیں اس پہ لکھا دیکھ لیں کہ آیوڈائزڈ ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ فارمیشن میں انتہائی بیسک انگریڈینٹ ہے تھائروکسین فارمیشن میں تھائرائڈ گلینڈ کے لیے. تو جن کو نہیں بھی ہے تھائرائڈ وہ بھی کھا سکتے ہیں؟ سبھی پہ لازم ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ تھائروکسین تو ہر نارمل وجود جو انسانی ہے اس کے لیے ایک بیسک انگریڈینٹ ہے, اس کے لیے ضروری ہے. اچھا. اس لیے آیوڈائزڈ آئل تو ہر بندی نے یوز کرنا, یا سالٹ جو بھی لائیں سوڈیم کلورائڈ یہ آیوڈائزڈ ہونا چاہیے. آیوڈائزڈ ہونا چاہیے. اچھا, دوسرا آپ نے کہا کہ یہ 40 to 50% یہ زیادہ پایا جاتا ہے فیمیل کے اندر, اس کی کیا وجہ ہے؟ کوئی سائنٹیفکلی ہمیں پتہ چل پایا ہے؟ یہ بڑی سمپل ہے کہ مدر میں کیونکہ اللہ میاں نے ذمہ داری ریپروڈکشن کی لگائی ہے, پروبیبلی دس از دا سول مین ریزن. دوسرا, میل کو کھانے پینے میں چیزیں, میل آر ہیونگ مور فیسلٹیز, اویلیبلٹیز, سو اٹ از ایبسولوٹلی ٹرو کہ فیمیل کا تھائرائڈ گلینڈ, تھائرائڈ کے مسائل, تھائرائڈ کے ٹیومر موسٹلی فیمیل کا مسئلہ ہے, میل فار لیس ایز کمپیئر ٹو فیمیل. اچھا, دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ آلریڈی آپ کو تھائرائڈ کا مسئلہ ہے لیکن اس کے کوئی بھی سمٹمز آپ کے اندر نہیں آ رہے, لیکن جیسے ہی یو کنسیو اور آپ پریگننٹ ہوئے ہیں تو آپ کو اس کے سمٹمز آنا شروع ہو گئے ہیں, شو ہونا شروع ہو گئے ہیں؟ یہ بالکل آپ نے صحیح کہا, یہ موسٹلی لوگوں میں بارڈر لائن پہ ہے. اچھا. جیسے میرا اور آپ کا بھی میں بھی بارڈر لائن پہ. اوکے. انٹل ادروائز اٹ از گیٹ چیکڈ, ہمیں نہیں پتہ لگے گا. اوکے. T3, T4 اور TSH فوراً بتاتا ہے کہ آپ آپٹیمم ہیں, بلو آپٹیمم ہیں, ویری بلو آپٹیمم ہیں. ٹھیک ہے. یہ ساری چیزوں کا پتہ 1 سیکنڈ میں ہر قصبے میں یہ ٹیسٹ اویلیبل ہے. یہ نارمل انسان کو آج کی دنیا میں 2-3 بیسک ٹیسٹ جو ہیں ان میں ایک یہ ہے, ایک HbA1c ہے. سمجھیں کہ 30-35 ایئرس کے واسٹ میجورٹی لوگوں کو شوگر ہے. HbA1c سال میں ایک دفعہ کروانا ہی کروانا ہے 30-35 کے بعد.
اور پریگنینسی میں تو پہلے ٹرائمیسٹر پہ یہ تینوں چیزیں ہونی چاہیے. صحیح. وائٹامن ڈی, ٹی ایس ایچ اور HbA1c, تاکہ آپ بالکل ایک نارمل اسٹرانگ ہیلدی اسمائلنگ لائف گزاریں. اچھا جس طرح آپ نے کہا کہ ان ٹیسٹ سے ہمیں پتہ چل سکتا ہے کہ آپ آپٹیمم ہیں, بلو ہیں یا اس سے بھی نیچے ہیں, تو اگر آپٹیمم ہے تو اس کا مطلب کہ آپ جو ہے بارڈر لائن پر ہیں. نو آپٹیمم مین ویری نارمل, ایک رینج ہے وہ نارمل ہے آپ کے پاس. ایگزیکٹلی جیسے 0.5 سے 4 تک اگر آپ کا TSH ہے تو یو آر بلشنگ, یو آر دا بیسٹ سٹیزن اینڈ یو آر پرفارمنگ ویری ویل. اوکے, تو اس میں کون کون سی ڈائٹس ہیں؟ اگر کسی کو تھائرائیڈ کا مسئلہ ہے تو وہ کس طرح کی ڈائٹ لے سکتے ہیں اور کس طرح کی ڈائٹ سے انہیں بالکل ہی اجتناب کرنا چاہیے؟ تھائراکسین کسی بھی یہ ہارمون خود سے بنایا نہیں آتا. صرف آیوڈین کنٹیننگ کمپاؤنڈس جیسے سی فوڈ ہے ہمارے, آیوڈائز سالٹ ہیں, بہت سارے ہمارے جو یہ جو ہے کارن, مختلف چیزیں ہیں, فصلیں ہیں, اس کو واش آؤٹ افیکٹ بھی کہا گیا ہے. کچھ علاقوں میں زمین میں آیوڈین ہوتی ہی نہیں ہے. اچھا. وہ پانی سے, بارش سے واش ہو جاتی وہاں سے. ان علاقوں میں گلڑ, یہ گوائٹر, گردن کے آگے بڑا ہوا نمایاں بہت کامن ہے. پھر اس کی سب سے بری چیز یہ ہے کہ اس میں کینسر ڈیولپ ہو جاتا ہے. اچھا. اگر اس میں ایک ہی طرف, دونوں طرف یونیفارملی بڑھا ہے تو کم چانس ہے. اگر ایک ہی طرف بڑھ رہا ہے اور ریپڈلی بڑھ رہا ہے, پچھلے 5-6 ماہ میں بڑھ گیا ہے ایک ہی سائڈ پہ گلینڈ میں, تو اٹ از ناٹ نارمل. اٹس ایبسولوٹلی آپ پہ ضروری ہے, فرض ہے کہ کسی گورنمنٹ ہاسپٹل میں جائیں اور اس کا فوراً ایک سمپل سی نیڈل بایوپسی ہوتی ہے, اس سے کافی اندازہ 80% تک پتہ لگ جاتا ہے اسی ٹائم پہ کہ کہیں برے سیل تو نہیں بن رہے, اور یہ 100% قابل علاج ہے. اچھا. یہ کینسر پتہ لگ بھی جائے تو یہ واحد کینسر ہے جس کا علاج انتہائی کامیابی سے 100% ممکن ہے. ٹائملی سرجری ہوگی, اس کے بعد کلوز فالو اپ ہوگا. پیشنٹ بالکل, اگر اللہ میں نے اس کی لائف 100 ایئر لکھی ہے تو 100 ایئر ہی پورا کرے گا انشاءاللہ. لیکن اگر کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کینسر ڈائگنوز ہو گیا ہے تھائرائیڈ کا اور اس کے بعد آپریٹ بھی کرا لیے جو کہ سکسیزفل بھی ہو گیا, لیکن اس کے بعد بھی کچھ ایسی چیزیں کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں, دوبارہ سے تھائرائیڈ کا مسئلہ ہو سکتا ہے انہیں؟ ایگزیکٹلی, یہ ایک انتہائی سائنٹیفک اور میڈیکل کی بات ہے کہ اچھا, اگر آپ کے وہ ڈائگنوزڈ ہے, ٹریٹمنٹ ہو گیا ہے, تو کینسر کے لیے ضروری ہوتا ہے کلوز لانگ ٹرم فالو اپ, 5 to 10 ایئرس. کہ آپ نے سال میں 2 دفعہ تھائرائیڈ نکلوا کے بھی ڈاکٹر کو دکھانا ہے, الٹرا ساؤنڈ گردن کی کروانی ہے. جیسے مدر کا پریگنینسی میں 9 منتھ میں ملٹیپل ٹائم الٹرا ساؤنڈ ہونا ضروری ہے کہ گریجول گروتھ کو, بچے کی نشو و نما کو 100% ایکوریسی سے میئر کیا جاتا ہے. اسی طرح تھائرائیڈ گردن کی اگر ہم الٹرا ساؤنڈ کرواتے رہیں اور ساتھ ساتھ کچھ ٹیسٹ کرواتے رہیں, بالکل نپ دا ایول ان دا بڈ, چھوٹی سی بھی ایک خشخاش کے دانے جتنی 1 ملی میٹر بھی گروتھ ہوگی تو اس کو ود سمپل میڈیسن جو ریڈیو ایکٹیو آیوڈینس ہیں اس سے ختم کیا جا سکتا ہے. اچھا. اس کے لیے دوبارہ سرجری کی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن اگر آپ دوبارہ سے ایک بہت بڑا کر لیں گے یا باڈی میں پھیل جائے گا اور آئیں گے 10 سال بعد تو ممکن ہے وہ ناقابل علاج ہو جائے. اس لیے کینسر کوئی بھی ہو, سکسیسفل ٹریٹمنٹ کے بعد ایک کلوز فالو اپ 5 سے 10 سال اپنے ڈاکٹرز کے ساتھ انتہائی ضروری ہوتا ہے. اچھا, اگر اس طرح کی آپ کے, جس طرح آپ نے کہا کہ گلر نہیں بن رہا ہے, یہ چیزیں نہیں بن رہی ہیں اور بڑا نارمل سا ہے آپ کو تھائرائیڈ, اس میں ہوتا ہے کہ آپ کو بہت زیادہ ہائپر ٹینشن, آپ کو بی پی آپ کا ہائی رہنا شروع ہو جاتا ہے, چڑچڑا پن آپ کا بہت زیادہ, غصہ آپ کو بہت زیادہ آتا ہے, یہ ہائپو میں ہوتا ہے یا ہائپر میں ہوتا ہے؟ یہ جو ہے نا اریٹیٹڈ مائنڈس یا ہائپر ٹینشن یا تھوڑا سا ہم ایک دوسرے سے دکھی رہتے ہیں, میرے خیال میں اس کا ہماری سوسائٹی میں 2-3 جو بڑی وجہ ہے نا وہ تھائرائیڈ نہیں ہے. اچھا, تھائرائیڈ نہیں ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں اچھا یہ چڑچڑا پن یہ مجھے تھائرائیڈ کا مسئلہ ہے. یہ تھائرائیڈ جو وہ ذمہ داری کسی اور پہ ڈال رہا ہے, وہ گھر والی سے لڑ کے آیا, ذمہ داری کسی اور پہ ڈال رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں, جو انسان سوشل میڈیا کو زیادہ یوز کرے گا, اچھا, ٹی وی زیادہ دیکھے گا, پوری سلیپ نہیں لے گا, ایکسرسائز نہیں کرے گا, کھانا ٹائم پہ نہیں کھائے گا, ناشتہ کیے بغیر گھر سے نکلے گا, اس کے لیے دعا کی جا سکتی ہے, اس کے لیے کچھ نہیں کیا جا سکتا.
میں آپ یہ بالکل ضروری ہے کہ آپ اپنی کچھ بھی ہو جائے اپنی نیند کا خیال کریں. نیند کے وقت اپنا موبائل فون اپنا ٹیلی ویژن کمرے سے بہت دور ہونا چاہیے, اور جب سوئیں تو پھر سوئیں. آپ ایکسرسائز کی عادت ڈالیں. ٹھیک ہے. جو انسان ایکسرسائز کرتے ہیں ان کی باڈی میں 3 ہارمون اور کیمیکل پیدا ہوتے ہیں, اینڈورفین, ڈوپامین, سیروٹونین. وہ لڑتے نہیں ہیں, ان کا سٹیمنا ٹالرنس بہت بہتر ہوتا ہے. دے کیپ اسمائلنگ. اس کو پتہ ہے سامنے والا بندہ اتنا ٹھیک نہیں ہے, بیٹر ٹو وائٹ. سوشل میڈیا نے ہماری سوسائٹی میں جتنا نیگیٹو پلے کیا ہے, ہم اچھے بھلے فرینڈ شپ میں خواہ پولیٹیکل ہوئے ہیں. ٹرو. ہم نے پازیٹیوٹی کو کم یوز کیا ہے, 90% نیگیٹیوٹی کو یوز کیا. ہم نے خواہ لوگوں کو مطلب اٹ از بینگ مس یوز ڈے اینڈ نائٹ لائک اینی تھنگ. ہم نے اسمائل کو تو عام نہ کیا, ہم نے منور ظریف یا چارلی چپلن کے سٹائل کو تو عام نہیں کیا. ہم نے تو ایک دوسرے پہ بلیم گیم مڈ سلنگ کیا. کیا ہم نے ایک مہاتر محمد نہیں ہم 70-75 سال میں پیدا کر سکے. ایک لی کون یو پیدا کر لیتے سنگاپور کا, تو آج یہ ملک سنگاپور کی طرح امریکہ کی طرح بہت آگے ہوتا. اینڈ وی کین ڈو اٹ, وی کین ڈو اٹ. یہ ہوپ ہے, یہ مہاتر محمد کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. آگے ہم نے چلنا ہے اور اسی طرح چلنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ ایسی پالیسیز بنانی ہے, کچھ ایسی چیزیں کرنی ہے جس کے اوپر عمل پیرا ہو کر ہی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں, ورنہ تو ہم نہیں بڑھ سکتے ہیں اس طرح. اچھا دوسرا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ میں نے بہت سے لوگوں کو یہ دیکھا ہے کہ جن کو یہ ہائپر ہوتا ہے, کیا اس کو کہتے ہیں, تھائرائڈ, ہاں, ان کے اندر پسینہ بہت زیادہ انہیں آتا ہے, ایسا ہے؟ انہیں گرمی بہت زیادہ لگتی ہے. پارٹلی صحیح ہے. اگر آپ کے ہاتھ وارم ہیں, کلینکل سائنز ہیں یہ کچھ, کہ جیسے کسی کی آنکھیں تھوڑی بہت نمایاں ہو رہی ہیں, پلس ریٹ 100 سے زیادہ ہے, آپ ہاتھ ملائیں تو ہاتھ ہمیشہ وارم ہیں, ایون سردیوں میں بھی, اور سویٹ کر رہا ہے, وہاں تک تو ٹھیک ہے. لیکن لون سویٹنگ کا اس سے ہم کوریلیٹ نہیں کر سکتے. کچھ لوگوں کے 90% لوگوں کے پسینہ آتا ہی کم ہے, 10% لوگ ہیں بغیر کسی وجہ کے ان کو پسینہ آ رہا ہے, ہلکی سی گرمی سردیوں میں بھی آ رہا ہے. اگر آپ کے ہاتھ کسی کو ہاتھ ملائیں اور بالکل کام کولڈ ہیں اور پسینے سے بھرے ہوئے ہیں, تو یہ انزائٹی ہے, یہ پیشنٹ پریشان ہے, یہ انٹروورٹ ہے, یہ اپنی بات کو ایکسپریس نہیں کرتا, یہ فیمیل لائک ہے. یا اچھا دوسرا, کیا جو تھائرائڈ کے پیشنٹ ہیں کیا انہیں گوشت وغیرہ یہ اس طرح کی چیزیں کھانی چاہیے؟ یہ بہت اچھی بات ہے کہ گوشت میں آیوڈین کافی ہے. اچھا. اور سی فوڈ میں تو اللہ میاں نے سب سے خوبصورت بستیاں بیچز پہ ہوتی ہیں, اور سی فوڈ میں اللہ میاں نے ایبسولوٹلی بیلنسڈ وائٹامن اے ڈی آپ کی آنکھوں کے لیے, آپ کی بون کے لیے سرپلس رکھا ہوا ہے. اچھا. اب دیکھیں ہمارے کنٹری میں بھی سولر انرجی, سن لائٹ, موسٹلی 10-11 ماہ پراپر سن لائٹ ہوتی ہے. ہمیں بچنا پڑتا ہے, ہمیں درخت ڈھونڈنے پڑتے ہیں, ہمیں اس نیک بندے کو دعائیں دینی پڑتی ہیں جس نے درخت لگائے ہیں اور پھر کاٹے نہیں ہیں اور پھر پانی بھی دیا ہے. تو ہی از اینجل لائٹ. سو سرٹنلی یہ جو سن لائٹ ہے ویری ارلی ان دا مارننگ 45 منٹس ایٹ دا اسٹارٹ, 6 بجے 6:30 بجے, اگر آپ پتلے سے کپڑے پہن کے گھر میں ہی تھوڑی سی واک کر لیتے ہیں, اسٹال کر لیتے ہیں, بس جسٹ فیس کو سن بلاک لگا لیں. اچھا. یا کیونکہ سن لائٹ یو وی لائٹ is in one way in the long term can lead to cancer. کینسر بھی کی طرف آپ کو لے کے جا سکتے ہیں. ہیٹ لے لیں, دوپٹہ لے لیں, لیکن باڈی کا آج کل اتنی گرمی ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہم تو ذرا سی بھی 5 منٹ بھی کیا, ہم لوگ 2 منٹ بھی باہر نہیں کھڑے ہو سکتے. مس ہم لیٹ اٹھتے ہیں. اگر ہم بہت ٹائم پہ اٹھ جائیں تو جیسے پرانے وقتوں میں تھا کہ آپ 9-10 بجے سو جائیں, پوری دنیا 7 بجے کام شروع کرتی ہے, 6 بجے گھر سے نکل پڑتی ہے. ہم ماشاءاللہ تشریف لاتے ہیں اور اٹھتے ہیں ایسے جیسے پیر صاحب, بالکل کوئی کام اتنی سلولی, مطلب جب ہم رات لیٹ اس طرح کریں گے تو سارا صبح ہماری لیٹ ہوگی نا. ویری ارلی ان دا مارننگ جب سن لائٹ میکسیمم اچھی ہوتی ہے, دیٹس اے بیسٹ سورس آف وائٹامن, وہ آپ جو وائٹامن ڈی وہاں سے لے سکتے ہیں. اچھا دوسرا لاسٹلی مجھے بتا دیں کہ کیا یہ جینیٹیکلی بھی رن کرتا ہے
आपकी फैमिली के अंदर, मतलब अगर आपके पेरेंट्स को है तो बच्चों को भी हो सकता है थायराइड का प्रॉब्लम? या एक सिग्निफिकेंट नंबर इसमें मौजूद है। अच्छा। जिसमें अगर पेरेंट्स में कमी है तो लाइकली चांस है बच्चों में होगी। अगर बच्चा आपका स्कूल में परफॉर्मेंस नहीं दे रहा, बच्चे उसको तंग कर रहे हैं, वो वेट गेन कर रहा है, तो प्लीज़ फ़ौरन उसका ये 2-3 टेस्ट ज़रूर करवा लें। T3, T4, TSH, विटामिन डी, HbA1c। ये मेटाबॉलिक डिजीज़ डायबिटीज़ भी है एक हार्मोन की वजह से, इंसुलिन की कमी की वजह से, ये भी बच्चों में कॉमन है। एक माह में मिस हम 2-3 बच्चे डायग्नोज करते हैं डायबिटीज़ के लिए। और वही होता है जी, नाक बह रही है, ठीक नहीं हो रहा, दवाई बहुत दे रही, फिर डॉक्टर एंटीबायोटिक वर्सेस एंटीबायोटिक को चलती जा रही है। तो पेरेंट्स को एक दफ़ा रुक के सोचना चाहिए कि देयर इज समथिंग। किसी दफ़ा आप ये टेस्ट करा लें जो डॉक्टर साहब बता रहे हैं, उससे आपको पता चल जाएगा कि ये तमाम तर बीमारियां हैं या नहीं हैं, और बड़ा अच्छा डायग्नोज हो सकता है, ना कि सिर्फ आप डॉक्टर्स के पास चक्कर लगाते जाएं और एंटीबायोटिक्स का कोर्स करते जाएं। तो प्रोफेसर मोहम्मद राशिद ज़िया हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आए। थायराइड के प्रॉब्लम के हवाले से हम बात कर रहे थे कि ये है क्या और किस तरह इसकी तशखीस की जा सकती है। यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब कुछ बात कर लेते हैं गर्मी के हवाले से, और गर्मी की शिद्दत और दर्जा हरारत जो है ना उसमें इजाफा होता जा रहा है। लाहौर में मुख्तलिफ इलाकों के मकीन पीने के साफ़ पानी से महरूम हैं, और जिसकी वजह से लोग मुख्तलिफ अमराज का शिकार भी हो रहे हैं। और गर्मी में इजाफा होने से पानी में जरासीम पैदा होते हैं, और जिसके जवाब में वासा साफ़ पानी फराहम करने के लिए क्लोरीन फराहम करता है। मगर अब ऐसा हो नहीं रहा, जिसकी वजह से लोग इस शदीद गर्म मौसम में साफ़ पानी से महरूम हैं, और वासा के पास फंड्स नहीं है, सलाहियत नहीं, या कुछ और वजह है। इसके अलावा लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में फ़िल्ट्रेशन प्लांट्स की बंदिश से शहरियों को परेशानी का सामना है। इस सारी सूरत हाल पर मज़ीद हम बात करेंगे, और इस पर बात करने के लिए शेख ज़ैनुल आबिदीन स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ैन, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? अच्छा हूँ मैं, आप बताएं। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। ज़ैन, आज छुट्टी नहीं थी आपको? हाँ, हम ये मकतबे इश्क का दस्तूर निराला देखा, क्या बात उसको है? छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। तो हम तो कौम की खिदमत करने के लिए एग्जैक्टली यही मैं कहना चाह रही थी कि आप कहे, फिर मैं उसको सेकंड करूं कि हमारा तो यही काम है, हमने तो आना ही आना है, हमारे लिए कोई पब्लिक हॉलीडे नहीं होता है। खैर, बैक टू आवर टॉपिक। हमने बात करनी है कि पहले ही साफ़ पानी से महरूम है ऑलरेडी हम लोग। पूरा लाहौर शहर जो है वो, उनको साफ़ पानी नहीं आता है घर की टैप के अंदर। लेकिन अब जो फिल्ट्रेशन प्लांट्स हैं उनके अंदर क्लोरीन भी नहीं डाला जा रहा, जो कि जरासीम को मारता है। क्या वजह है? फंड्स नहीं है, सलाहियत नहीं है वासा के पास, या कोई और वजह है? शुक्रिया। सबसे पहले तो जब आपने अपना इंट्रो दिया ना, तो उसमें कहा कि सलाहियत नहीं है, फंड्स नहीं है, या कुछ और है। तो ये कुछ और है। ये कुछ और? हाँ, ये फंड्स और सलाहियत वाला इसमें अच्छा। कोई भी इशू नहीं है। क्योंकि फंड्स भी मौजूद हैं, सलाहियत के लिए मशीनें लगी हुई हैं, लेकिन जो कुछ और है ना वो नेग्लिजेंस है। अच्छा। वो इनकी गैर संजीदगी है, वो काम ना करने के बहाने हैं। जो में तकबीर पे काम करना चाहिए, सारे ऑफिसर्स घरों पे बैठे हुए हैं, तो वो ठीक है। योम तकबीर तो मनाना चाहिए जी, कौमों को उस हवाले से आगाह करना चाहिए कि हमने क्या ऐसा, हमने क्या किया। एग्जैक्टली। आप घरों में बैठ के तो लोगों को नहीं बता सकते कि हमने आज के दिन क्या किया था, क्यों हम आज पब्लिक हॉलीडे मना रहे हैं। हाँ, तो ये तमाम जो ऑफिसर्स हैं ये फील्ड में होते हैं, तो लोगों को साफ पानी की फराहमी तो यकीनी बनाते हैं। जिस तरह आप कहती हैं बैक टू द टॉपिक, तो बैक टू द टॉपिक ये है कि आप देखें मुनीबा, देखें एक ट्रुथ है कि जैसे ही गर्मी में इजाफा होना है, पानी की कंजम्पशन बढ़नी है। हर बंदे की पानी की कंजम्पशन बढ़नी है। गर्मी से बचने के लिए जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने भी कहना है कि हाइड्रेट रहने के लिए ये ज़्यादा से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करें, डिहाइड्रेशन से बचने के लिए पानी का इस्तेमाल करें, शावर लें, इसके अलावा जूसेस का इस्तेमाल करें, जूसेस में पानी है। इसका मतलब है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा पानी की कंजम्पशन बढ़नी है। जहाँ पे ये टेम्परेचर बढ़ने से पानी की कंजम्पशन बढ़ती है, वहीं ये टेम्परेचर जो साफ़ पानी है उसके अंदर कुछ जरासीम भी पैदा कर देता है। अच्छा। वो पानी जो कि पाइपलाइंस में मौजूद होता है उसका निकास नहीं होता, वो अल्टीमेटली कुछ ना कुछ पानी पाइपलाइंस में रहना ही होता है।
اس کے اندر جب ہیٹ زیادہ ہوتی ہے تو ایک جراثیم پیدا ہوتے ہیں. نظام قدرت ہے اور اس کے بعد نظام قدرت یہ بھی ہے کہ اس پانی سے جراثیم ختم کرنے کے لیے کلورین ڈالی جاتی ہے. ہر سال گرمیوں میں یہی ایشو سامنے آتا ہے کہ پانی کے اندر جو کلورین ہے وہ نہیں ڈالی جا رہی. کلورین کی شارٹیج ہو گئی ہے. یہ کلورین منیبہ کوئی ایسا سونا یا ڈالر نہیں ہے جو مارکیٹ سے غائب ہو جائیں گے. یہ کلورین تو کسی بھی کیمیکل لیبارٹری میں بنائی جا سکتی ہے اور یہ ایسا بھی نہیں ہے کہ امپورٹ کرنی پڑے گی, آپ بھی بنا سکتے ہیں. اور یہ لوکلی بنائی جاتی ہے. اب اس وقت واسا کے ٹیوبویلز پہ, موسٹلی ٹیوبویلز پہ وہ کلورین موجود نہیں ہے کہ اس کو ایک خاص مقدار پانی میں ڈال کے جو جراثیم ہیں ان کو مارا جائے اور لوگوں کو صاف پانی کی فراہمی یقینی بنائی جائے. آپ نے یہ جب سے ٹمپریچر ریز ہوا ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ موسٹلی یہ نیوز آ رہی ہیں کہ ہسپتالوں میں لوگ گیسٹرو کے مریض آ رہے ہیں. بہت زیادہ ہو گئے. یہ جو پانی ہے یہ بنیادی وجہ ہوتی ہے. اگر کوئی شخص گندا پانی پی لیتا ہے اس گرمی کے موسم میں جب ٹمپریچر بڑا ہوتا ہے اور یہ گندا پانی پی لیتا ہے تو اس کو اسی وقت ہیضہ, گیسٹرو اور اس طرح کے جو مرض ہیں اس میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے. ہیپاٹائٹس ہو رہا ہے اس وجہ سے, آپ گندا پانی پی رہے ہیں, باہر سے جو گندی چیزیں کھا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک چھوٹی سی نیگلیجنس, وہی بات کہ یہ کچھ اور ہے. یہ ایک چھوٹی سی نیگلیجنس, صرف نیگلیجنس ہی ہے یا کچھ اور بھی؟ میں نے آپ کو عرض کی ہے کہ کلورین نہ ہی یہ کوئی ڈالرز میں خریدی جاتی ہے, نہ اس کے لیے کوئی اربوں روپے کا اوپر اور اتنی زیادہ ذمہ داری ہیں جو اس کو یہ اتنی چھوٹی سی ذمہ داری ہے وہ پوری نہیں کر پا رہا. دیکھیں منیبہ, فنڈز بھی موجود ہیں. اس کے بعد صلاحیت پہ بھی آتا ہوں کہ صلاحیت اس کی کیا ہے. فنڈز موجود ہیں لیکن اس معاملے میں غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر دیا جاتا ہے. پانی میں کلورین ایک خاص مقدار میں نہیں ڈالی جاتی جس کی وجہ سے یہ پانی آلودہ ہو جاتا ہے. دیکھنے میں وہ پانی صاف ہے. ہمارے گھر کی ٹیپ میں اگر اللہ اللہ کر کے کسی گھر میں کو صاف پانی آ جائے تو وہ دیکھنے میں تو صاف نظر آ رہا ہے لیکن بیسیکلی وہ آلودہ پانی اگر اس میں کلورین موجود نہیں ہے. اب آ جاتے ہیں صلاحیت پہ کہ آپ نے کہا کہ کیا واسا کے پاس یہ صلاحیت بھی موجود نہیں ہے کہ وہ کلورین ڈالیں. یہ ایک خاص مقدار ہے کلورین کی جس کو پانی میں ڈالا جائے گا. اگر وہ کم ہوگی پھر بھی وہ, اور اگر وہ زیادہ ہو جائے گی تو پھر زیادہ مسئلہ ہے. اس کو کسی اندازے کے ساتھ نہیں ڈالا جا سکتا کہ فار انسٹنس 1 کیوسک پانی نکالا جا رہا ہے چلو 2 ڈرم اس میں کلورین کے ڈال دو. نہیں, اس کا ایک پروسیس ہے کہ کچھ سیکنڈز بعد یا کچھ منٹ بعد کلورین کے قطروں کی شکل میں یہ ٹیوبویلز کے اندر اس کو ڈالا جاتا ہے اور اس کے بعد وہ پھر پانی صاف کر کے لوگوں تک پہنچاتا ہے. اس چیز کا حل نکالا گیا کہ اس کی مقدار کو کسی طرح کنٹرول کیا جائے تو کلورینیٹر لگا دیے گئے. یہ ایک چھوٹی سی اتنا سا ڈبہ سی مشین ہے, وہ آپ اپنی ٹی وی سکرین پہ بھی کچھ دیر میں یہ دکھاتے ہیں فوٹیج میں. ایک چھوٹا سا ڈبہ ہے, وہ ڈبے کو کلورین کے ساتھ اٹیچ کر دیا جاتا ہے اور اس کے ایک پائپ کو اس ٹیوبویل کے ساتھ اٹیچ کر دیا جاتا ہے اور وہ تھوڑے تھوڑے قطرے وہ اس ٹیوبویل میں گرتے رہتے ہیں اور کلورین ایک خاص مقدار میں پانی کے اندر شامل ہوتی رہتی ہے. اب صلاحیت کی بات, وہ کلورینیٹر ہی خراب ہو چکے ہیں. یہ صلاحیت ہے ان کی. وہ وہاں پہ بیٹھا جو جونیئر پمپ آپریٹر ہے کسی بھی ٹیوبویل کے اوپر, نہ اس کی کوئی ایجوکیشن ہے, نہ اس کو کلورین کے کیمیکل فارمولے کا پتہ ہے, نہ اس کو یہ پتہ ہے کہ اس نے کتنی مقدار میں ڈالنا ہے. بس اس نے رات کو وہ کلورین کی جو ڈرمی ہے اس کو ختم کرنا ہے تاکہ میں اپنی پرفارمنس دکھا سکوں, میں اس کی تصویر بنا سکوں. وہ ایک ڈبہ کلورین کا بھرتا ہے, وہ اس کے بعد ٹیوبویل کے اندر ڈال دیتا ہے اور تصویر کھینچ کے بھیج دیتا ہے کہ دیکھیں جی میں نے تو کلورین ڈال دی ہے. ایک ان ایجوکیٹڈ آدمی, مطلب یہ کوئی اس شخص کی تصحیق نہیں ہے. ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ کس قدر سینسیٹیو چیز ہے کہ بالکل ایسی کہ اگر اس کی زیادتی ہو جاتی ہے تو وہ کتنی خطرناک ہو سکتی ہے. تو وہ پمپ آپریٹر اپنی مرضی سے کلورین ڈال رہا ہے اور ایک ٹیوبویل جو کہ تقریباً 50 سے 60 ہزار 80 ہزار لوگوں کو پانی سپلائی کرتا ہے, یہ سارے لوگ اس ٹیوبویل آپریٹر کے رحم و کرم پہ ہیں کہ وہ کتنی کلورین ڈالتا ہے. اس نے کلورین زیادہ ڈال دی, وہ پھر لوگ بیمار ہو گئے. اس نے کلورین کم ڈال دی, وہ لوگ پھر بیمار ہو گئے. لیکن واسا مینجمنٹ نے وہ کلورینیٹر ٹھیک نہیں کروانے. کیا بات, اور یہ کب سے خراب پڑے ہوئے ہیں؟ دیکھیں جی, اس سال جیسے ہی ٹمپریچر ریز ہوا تو میں نے دوبارہ کچھ جو ٹیوبویلز ہیں
उनका विज़िट किया, जिसमें गुलबर्ग सब डिवीज़न है, दाता नगर सब डिवीज़न है, सिटी सब डिवीज़न है। ज़्यादातर आउटर पैराफरीज की जो सब डिवीजन्स हैं उनके ट्यूबवेल्स हैं, क्योंकि वहाँ पे कुछ छापामार टीम नहीं जाती। अच्छा। यहाँ पे तो शहर के अंदर सेंट्रल लाहौर में कुछ डर खौफ रहता है कि कोई ना कोई विजिटर आके चेक कर लेगा। आउटर पैराफरी में जाके किसने चेक करना है? किस मैनेजमेंट के बंदे के पास इतना टाइम है कि वो शादरा जाके चेक करे कि हाँ जी यहाँ पे क्लोरीनेटर चल रहा है या नहीं चल रहा। तो इस साल मैंने चेक किया तो मोर देन 7 to 8 सब डिवीजन्स में ये मुझे इशू देखने में आया। लास्ट ईयर मैंने देखा, लास्ट ईयर भी इसी तरह विजिट किया तो क्लोरीनेटर ख़राब पड़े थे, क्योंकि सर्दियों में ये क्लोरीन का इस्तेमाल कम हो जाता है, ज़्यादा गर्मियों में होता है। तो जो सर्दियों के क्लोरीनेटर ख़राब पड़े होते हैं हम उनको ठीक करवाना गवारा ही नहीं समझते। क्लोरीनेटर ख़राब होते हैं, लोगों को जहर आलूद और आलूदा पानी पिला रहे हैं, और उसके बाद अपनी मसला ये इनके घर भी यही वाला पानी अगर इस्तेमाल हो रहा हो तो फिर इनको पता चले कि हम किस तरह लोगों की जानों के साथ खेल रहे हैं। इन्होंने तो खुद तो फिल्टर्ड पानी पीना है ना, जो बाजार से आना है, उन्होंने थोड़ा ना ये वाला पानी पीना है। अच्छा, ये तो मसला है कि चल रहा है कहीं ना कहीं, चले जैसे आपने कहा कि 550 तक तो चल रहे हैं वासा के जिन्होंने जो प्राइवेट कर दिए हैं, लेकिन अब मसला ये भी है कि जहाँ पर बिजली चली जाती है वहाँ पे जनरेटर्स नहीं है कि उन ट्यूबवेल्स को चलाया जाए, और वहाँ पर पानी की किल्लत हो जाती है, ट्यूबवेल्स नहीं चलते, पूरा इलाका जो है उसकी वजह से जो है ना सफ़र हो रहा होता है कि वहाँ पे पानी नहीं मिल रहा। और ये है शुमाली लाहौर के इलाके में पानी की किल्लत है। मुनीबा, इतने बड़े इशू की आपने निशानदेही की है कि अगर ये सुनने वाले अरबाब इख्तियार इसके ऊपर सोचें तो होश के नाखून लें। शादबाग के भी जो वहाँ पर ट्यूबवेल्स हैं वो भी बंद हैं सर। पूरे लाहौर के 601 ट्यूबवेल्स हैं, 596 और 601। हाँ, 596 ट्यूबवेल्स हैं, किसी एक के साथ जनरेटर मौजूद नहीं है। ये जो 2-3 दिन पहले आंधी आई तो उसके बाद अल्टीमेटली हमारा जो लेस्को का सिस्टम है या जो बिजली का तरसीली निज़ाम है वो भी ऑब्सोलीट हो चुका है। तो वो जैसे ही आंधी आती है तो लाइट चली जाती है। अब अगर खुदा ना ख्वास्ता लाहौर में किसी भी जगह पे बिजली का कोई बड़ा शट डाउन आता है तो सिर्फ आपने ये अज्यूम नहीं करना कि हम बिजली से महरूम हुए हैं, हम पानी से भी महरूम हो गए हैं। क्योंकि जितने भी ट्यूबवेल्स के साथ जनरेटर्स लगे थे या तो उनके कनेक्शंस मुनक़ता कर दिए गए हैं, या वो दीगर इमलाक के ऊपर शिफ्ट कर दिए गए हैं, या वो डिस्पोजल्स के साथ लगे हैं, या सरकारी दफातर को बिला तातुल बिजली की फराहमी के लिए उनके एसी चलाने के लिए सरकारी दफातर में जाके लग गए हैं। प्लान ये बनाया गया था, ये भी 2016-17 की बात है कि शहबाज शरीफ साहब वजीर आला थे, उन्होंने गर्मियों के मौसम में 200 बड़े जनरेटर्स ट्यूबवेल्स के साथ अटैच कर दिए। वो अटैच करने का मकसद ये था कि अगर किसी भी जगह पे बिजली का शटडाउन आता है तो लोग एटलीस्ट उनको पानी तो मिले, बुनियादी सहूलत है, वो जनरेटर के ज़रिए ट्यूबवेल चलाया जाए और लोगों को पानी की फराहमी की जाए। जैसे ही 2018 में हुकूमत जाती है, वासा इंसामिया की भी जो पॉलिसी है, जो रविश है, वो तब्दील हो जाती है। वो ये 200 जनरेटर्स उठाती है, डिस्पोजल स्टेशंस के साथ अटैच कर देती है और अपने दफातर के साथ अटैच कर देती है। इस वक्त मोस्टली ट्यूबवेल्स के साथ जनरेटर्स मौजूद नहीं है। लास्ट टाइम भी ये इशू हाईलाइट हुआ, उन दिनों में कुछ दिनों के लिए हमजा शहबाज साहब की हुकूमत आई थी। लाहौर न्यूज़ ने ही इस मामले को हाईलाइट किया। हमजा शहबाज साहब ने बतौर वजीर आला ये हुक्म दिया कि वो जनरेटर्स वापस लाए जाएं और ट्यूबवेल्स के साथ लगाए जाएं। लोगों को साफ पानी की फराहमी यकीनी बनाना हमारी अव्वलीन तरजीह है, ना कि आपको एसी की ठंडी हवा देना। सर आप देखें ना कि ज़रूरत क्या है कि एसी की ठंडी हवा लेना या पानी लेना। ऑब्वियसली इस वक्त गर्मी के मौसम में जब बारिशें नहीं हो रही तो गंदे पानी का निकास करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या लोगों को साफ पानी की फराहमी यकीनी बनाना। मतलब ये बात तो अकल के अंदों को समझ आ रही है, इन इंतज़ामिया को क्यों नहीं समझ आ रही। ज़रूरत इस अमर की है कि इन जनरेटर्स को इस वक्त ट्यूबवेल्स के साथ अटैच किया जाए। एटलीस्ट अगर आप 596 ट्यूबवेल्स के साथ उसको नहीं अटैच कर सकते तो कोई इतने तो अटैच करें कि लोगों की ज़रूरत को आर्जी तौर पे तो पूरा किया जा सके। अब ये कराची थोड़ी है कि अभी टैंकर आएगा और वो लोगों के आके टैंकियां भर के चला जाएगा। यहाँ पे तो कभी ऐसा सिस्टम बनाया ही नहीं गया और अल्लाह ना करे कि बने ऐसा ना। इन ट्यूबवेल्स के जरिए ही लोगों को पानी की फराहमी यकीनी बनानी चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि आपने जो पॉइंट हाईलाइट किया और रेज़ किया है इसके ऊपर गवर्नमेंट को फिल फॉर एक्शन लेना चाहिए।
और ख़ास तौर पे गर्मियों के मौसम में देखें जी, ये जो जनरेटर्स हैं ये मूवेबल है ना, जब सर्दियां पानी की कंजप्शन कम हो गई है, नीड कम हो गई है, इसको आप उधर तो आप इसको उधर फॉर इंस्टेंस ये अभी 15 जुलाई से मॉनसून शुरू हो जाएगा, 15 सितंबर तक 2.5-3 माह ये मॉनसून चलता रहेगा। आप वही जो जनरेटर्स हैं वो ट्यूबवेल से उठा के डिस्पोजल के साथ अटैच कर दें। जब आपने खरीदे इस मकसद के लिए कि ये मूवेबल है, तो फिर इनको मूवेबल बनाएं भी तो सही ना, सिर्फ उसकी स्पेसिफिकेशन में ना लिख दें कि ये मूवेबल है। अच्छा, अगर वो उसको मूव भी करें हल्का थोड़ा। मतलब अगर देखें जी, लक्ष्मी चौक की बात कर लेते हैं, लक्ष्मी चौक के साथ अगर कोई ट्यूबवेल मौजूद है तो गर्मी के मौसम में जनरेटर वहाँ पे अटैच कर दे। जैसे ही बारिशें शुरू होती हैं अल्टीमेटली पानी की कंजप्शन कम हो जाती है, निकास इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो साथ ही लक्ष्मी डिस्पोजल के साथ अटैच कर दें। अटैच कर दें। मसला ये है उनको समझ नहीं आती ना हमने प्लान आउट किस तरह करना है। ये छोटी सी प्लानिंग है इसके, मतलब ये कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है। एग्जैक्टली हम अगर यहाँ बैठ के ये डिस्कस कर सकते हैं, हल निकाल सकते हैं, तो उनके पास तो एक्सपर्ट्स मौजूद होते हैं। ये रिसोर्सेज का बेस्ट यूसेज है कि हम ना ही सरकारी खजाने के ऊपर बोझ बने। मुझे ये समझ नहीं आती ज़हन, हम जब भी आपसे बात करते हैं तो हमारी कोशिश होती है क्योंकि नुमाइंदा भी किसी इदारे का मौजूद, अब जैसे वासा की हम बात करते हैं तो हमारी कोशिश थी वासा वाले भी हमारे साथ मौजूद हो, आते क्यों नहीं है? आप लाजवाब कर देते हैं। आप सवाल ऐसे करते हैं कि उनके पास जवाब नहीं होता। फोन पे आते हैं ना ही स्टूडियो में आते हैं। देखें सर, वो क्या आपको जवाब देंगे इसका, जब आप कहेंगे कि हमारे पास ये प्लान है कि आप यहाँ से जनरेटर वहाँ पे शिफ्ट कर देंगे, तो वो कहेंगे कि हाँ कर देंगे। आप अगला उनसे सवाल करेंगे कि क्यों नहीं करते, तो उनके पास उसका जवाब नहीं होगा। आप लाजवाब कर देते हैं उनको। आप बुनियादी तौर पे कहते हैं कि चोर की दाढ़ी में तिनका। तो जब वो चोर हैं और उनको पता है कि हम काम ठीक नहीं कर रहे, तो अल्टीमेटली उनके पास फिर उन बातों के जवाब भी नहीं है। लेकिन हम फिर भी दरवाज़ा नॉक करते रहेंगे उनका। ये अच्छी बात है। हमारा काम है उन तक पहुंचा देना, अपनी आवाज़ पहुंचा देना, जो आवाम हमें कहती है वो आवाज़ पहुंचा देना। और हमने हमेशा कोशिश की है कि आवाम की आवाज़ को ही हाईलाइट किया जाए, और इंशाल्लाह ताला करते भी आएंगे। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, उनके नुमाइंदे को चाहिए कि वो आके अपनी क्लैरिफिकेशन भी दें। लेकिन मैं आपको एक और बात बताऊँ मुनीबा, होता ऐसे है कि जब कोई हाई लेवल की मीटिंग होती है, आला सतही इजलास होता है, तो उसमें ये रिपोर्ट दे के जो सियासतदान है और जो गवर्नमेंट है उसको मुतमिन कर देते हैं कि हाँ जी हमारे जो ट्यूबवेल्स हैं वो बिल्कुल चल रहे हैं, हम लोगों को साफ़ पानी की फराहमी यकीनी बना रहे हैं, लोग बड़ा खुश हैं, लोग तो दुआएं दे रहे हैं। और बड़ा ये भी बदकिस्मती है कि जो हमारे अवामी नुमाइंदे हैं वो भी अवाम में नहीं उतरते, अवाम के मसाइल नहीं सुनते, हालांकि अवाम के वोट लेकर वो ऊपर आए होते हैं ना। टीवी तो देखते हैं, सोशल मीडिया भी देखते हैं, वहाँ पर भी ये सारी चीज़ें हाईलाइट हो रही होती हैं, और फिर भी मेरे ख्याल से जो आंखें मूंद ली जाती हैं कि लोगों के जो मसाइल हैं वो हमारे सामने ना आए या हमें उनका हल तलाश ना करना पड़े। लेकिन ये छोटे छोटे मसाइल हैं जिनको अगर आप अच्छे तरीके से सोल्यूशन इसका निकाल लेंगे तो आपकी पजीराई मज़ीद बढ़ जाएगी और इससे आपको ही फ़ायदा पहुँचेगा। हमारे साथ ज़ैनुल आबिदीन मौजूद है। ज़ैन, थैंक यू सो मच कि आप यहाँ पर आए और इस मसाइल पर हमारे साथ बात की। यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, आज है 28 मई और आज का दिन हम क्यों सेलिब्रेट कर रहे हैं इसके बारे में हमें जानना, उसकी तारीख़ जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कौमी तारीख़ का एक शानदार दिन है जब वतन अज़ीज़ को इस्लामी दुनिया की पहली एटमी ताकत बनने का एजाज़ हासिल हुआ। चागी के मकाम पर किए जाने वाले एटमी तजुर्बे ने दुश्मन क़ुव्वतों को भी वाज़ेह पैगाम दिया कि पाकिस्तान कोई तरन वाला नहीं है। तो इस तारीख साज दिन के हवाले से आज हमने बात करनी है कि ये हमारी आने वाली नस्लों के लिए क्या पैगाम रखता है और इससे हम किस तरह के जो सबक हैं वो हासिल कर सकते हैं। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ अहमद हमाद साहब मौजूद हैं। प्रोफेसर हैं, शायर हैं, मुसन्निफ़ हैं, जिन्हें आप अक्सर हमारी टेलीविज़न स्क्रीन्स पर देख रहे होते हैं कि जनाब बहुत ही खूबसूरत किताबों का जो है तारुफ़ हमारे साथ और आप लोगों के साथ कराते हैं। तो आज इस इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर हमने सोचा कि उन्हें क्यों ना दावत दी जाए, वो भी
स्टूडियो में। तो प्रोफेसर साहब को वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? शुक्रिया अमरीबा, मैं बिल्कुल ठीक। आज मेरे हाल से छुट्टी थी ना यूनिवर्सिटी में, इसलिए आपने टाइम निकाल के हमारे पास आ गए। जी बिल्कुल। हमने सोचा कि आपको घर हमने बिठाना नहीं है, आपको यहीं पे बुलाना है ताकि इस इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात की जाए, ताकि जो देखने वाले उन्हें पता चले कि आज के दिन की इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों इसको हॉलीडे मनाया जा रहा है आज का, कि यौम तकबीर है क्या। तो थोड़ा सा इसका पस मंजर बयान कर दें बहुत से लोगों के लिए कि ये क्यों मनाया जा रहा है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है हमारी तारीख के अंदर। जी बिल्कुल। एक तो ये कि जब पाकिस्तान बना तो ख्याल यही था और कायद आज़म का भी यही फरमान था कि कोई ताकत दुनिया में अनडू नहीं कर सकती पाकिस्तान को क़यामत तक जी। तो कायद आज़म का तो ये विज़न था और जो मुखलिस बेटे थे उन्होंने इसी पर अमल दरामद किया। लेकिन कुछ वाक़यात पैदर पे ऐसे हुए कि हमने उनकी बात नहीं मानी, जमहूरियत को कायम नहीं रखा, तो मार्शल लॉ लगा, जिसकी वजह से पाकिस्तान दो टुकड़े हो गया और वो दिफा कमज़ोर होने की वजह से ही हो गया। दुश्मन को वार करने का मौका ही तब मिलता है जब आप अपने कमज़ोर होते हैं, दिफा करने के काबिल नहीं होते। तो मेरा ख्याल है कि ये जो था 71 का वाक़या, सकूत ढाका का वाक़या, ये ख्वाब में से झंझोड़ के जगा देने वाला वाक़या था कि अब अगर बाकी की ज़िंदगी गुजारनी है और ये मौजूदा जो पाकिस्तान है इसको उस तरह नहीं चलाया जा सकता जिस तरह के पहले चलता रहा है, जिसका कि लाजमी नतीजा आपके सामने था। तो लिहाजा उस वक्त जो सियासी क़यादत थी उसने ये ऐलान किया कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटम बम ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि 74 में भारत ने इसका तजर्बा कर लिया था और हमारा आर्क राइवल है ही भारत, हमारा रवायती हरीफ है और वो उसने दिल से आज तक पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं किया। जो अखंड भारत का एक उसका एक था, तो उस पर वो जाहिर है वो अमल दरामद करने से कभी भी नहीं बाज नहीं आते, भले वो जितना अभी भी नहीं बाज आता, अभी भी वो करता रहता है, छेड़खानी करता रहता है। बिल्कुल। तो भले वो जितना मर्जी कहते रहे कि हम बड़े शांति वाले लोग हैं, अहिंसा वाले लोग हैं, लेकिन अमलन कुछ और कर रहे होते हैं, तो जाहिर है उनका फिर जवाब तो कोई देना था। तो 74 में जो वहाँ उन्होंने एटमी धमाके किए, उसके बाद फिर उस वक्त की सियासी क़यादत जो पाकिस्तान की थी, उन्होंने कहा कि अब कुछ हो जाए, तमाम पॉलिटिकल डिफरेंसेस असाइड, ये कौमी एक प्रोजेक्ट है तो इसको हर कीमत पे कंटिन्यू रखना चाहिए। तो फिर 14-15 साल लगे तो पाकिस्तान ने वो कुव्वत हासिल कर ली, लेकिन ऐलान नहीं किया था। उस वक्त के सदर साहब बता ज़रूर देते थे जाके कि हमारे पास ज़रा ध्यान से रहना, कोई छेड़खानी नहीं करनी। बड़ा मशहूर है, क्रिकेट डिप्लोमेसी बड़ी मशहूर हुई थी उस दौर में ना। राजीव गांधी साहब से मिले, उस वक्त के जनरल ज़िया-उल हक सदर थे और भारत में जाके मैच देखा है, क्रिकेट का मैच। तो क्रिकेट डिप्लोमेसी इसीलिए उस वक्त उन्होंने कहा, ज़िया साहब ने ये बताया राजीव गांधी के कान में कि देखें ये मामला जो बॉर्डर के हैं इनको ठंडे ही रहने दे, गर्म करेंगे तो हमारे पास भी एक ताकत मौजूद है, आ चुकी है। अब जब उन्होंने वेरीफाई किया तो वाकई थी पाकिस्तान के पास, लेकिन ऑफिशियली ऐलान नहीं किया। ऑफिशियली ऐलान फिर इसी दिन किया 28 मई को 1998 में। जब वो 11 मई को इंडिया ने फिर वो कर दिए टेस्ट, न्यूक्लियर टेस्ट कर दिए, तो फिर पाकिस्तान को करना पड़ा। तो उसके बाद फिर ये है कि एटॉमिक डिटरेंस का मतलब ये था कि अब आपको कोई तंग नहीं कर सकता। इतनी कुव्वत वाला बम आपके पास मौजूद है कि कोई अगर छेड़ेगा तो उसको अपना अंजाम जो है ना वो सामने नज़र आना चाहिए। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि ये बहुत कौमी अहमियत का दिन है, इसको बिल्कुल इसी तरह त्यौहार के तौर पे मनाना चाहिए। कौमें इसी तरह जब कोई बड़ी अचीवमेंट करती हैं, देखें वाकई हमने घास खा के ही बनाया है, हमारी मुआशी हालत वैसी नहीं थी और दुनिया को यकीन भी नहीं आता, और दुनिया की 7वीं ताकत और आलम इस्लाम की पहली ताकत थी एटमी ताकत। कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, पहली थी, हाँ। बिल्कुल, ये कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि इनका हमने मुल्क भी तोड़ा, इनके लोगों को भी तंग किया, भूख, गुर्बत, बदहाली, बीमारी, हर तरह की चीज़ें इसके बावजूद ही एटमी ताकत है। तो मेरा ख्याल है इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट। तो क्या आपको क्या लगता है, अब जैसे आपने मुआशी बहाली की भी बात की, दूसरा सलामती भी, तो क्या होना चाहिए हमारी प्रायोरिटाइज में, क्या चीज़ें होनी चाहिए? मुआशी बहाली के लिए चीज़ें होनी चाहिए या सलामती के लिए होनी चाहिए? जी, दोनों तरफ से ना आर्ग्यूमेंट्स आते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि पहले आप अपना ज़रा जेब तो भर लें और आपका पेट भरा होना चाहिए, मतलब आप फिजिकली तंदुरुस्त रहेंगे या चीज़ फिट रहेंगे तो आप ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। बिल्कुल। दूसरी तरफ ये है कि आप सारे जितने पैसे कमाते हैं सारे उस पर सिक्योरिटी पे लगा देंगे, तो उसके बाद फिर आपके साथ दुनिया ट्रेड कैसे करेगी? और आप मतलब गन खरीद लें या फिर कोई चक्की खरीद लें जिससे आटा पीसना है, तो ये डिबेट रहती है। तो मेरा ख्याल है कि ज़ाहिर है बतौर इंसान मेरा भी कभी इस तरफ रुझान हो जाता है, कभी इस तरफ रुझान हो जाता है, लेकिन अल्टीमेटली एक मिसाल मेरे सामने हमेशा आती है कि एक बाज़ार है ना, मार्केट, वहाँ पे देखें कि दुकान चलती है बहुत अच्छी, फ़र्ज़ करें उसके सामने एक दिन लड़ाई हो जाए और कोई कत्ल ना हो, सिर्फ खून बहे, मार कुटाई हो जाए, तो लोग अगले दिन उस दुकान के सामने से गुजरते हुए डरेंगे। इसी तरह उस पूरी मार्केट में 2-4 लड़ाइयाँ हो जाए तो वो मार्केट बदनाम हो जाएगी और मुआशी सरगर्मियाँ सारी मुअत्तल होकर रह जाएंगी। बिल्कुल। इसलिए कहते हैं कि जंगो जदल या लड़ाई भड़ाई जो है ना,
وہ ملکوں کو معاشی طور پہ برباد کر دیتی ہے. جیسے ایک چھوٹی سی مارکیٹ کو برباد کرے گی, پورے ملک کو بھی برباد کرے گی. دیکھیں خدا نخواستہ یہاں پہ وہ دہشت گردی ہوتی تھی پاکستان میں تو انویسٹمنٹ آنا بند ہو گئی. دنیا نے آ کے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو سیفٹی ہوگی, آپ اس کو سیکورٹی دیں گے, آپ انشور کریں گے کہ آپ محفوظ ہیں, آپ کی جان اور مال محفوظ ہے, تو ہی کوئی آ کے انویسٹمنٹ کرے گا نا. پاکستان کو بجلی کی ضرورت ہے, پاکستان کو توانائی کی طرح طرح سے توانائی کی ضرورت ہے, تو یہ وہ کارخانے تب آ کے لگائیں گے نا یہاں پہ جب یہاں پہ سلامتی ہوگی, تحفظ ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ڈیفنس والا معاملہ ہے نا یہ بہت ہی اہم ہے. وہ بازار جو جس پہ لڑائی رہتی ہے تھوڑا سا خرچ کر کے اس کو سیکیور کر دیں, ایک دفعہ ایک سیکیورٹی کی وہاں پہ لگا دیں, انسٹال کر دیں, کوئی تنصیبات بنا دیں, اس کے بعد دیکھیں ٹریڈ کتنی ترقی کرتی ہے. ساری دنیا نے ایسے ہی کیا, اپنے آپ کی فورٹیفیکیشن کی, اپنے آپ کو کلا بند کیا, اس کے بعد معاشی وہاں پہ بدحالی یوں غائب ہو گئی کہ آج دیکھیں دنیا کی جتنی بھی عظیم طاقتیں ہیں وہ بیک وقت چند ایک کو چھوڑ کے بیک وقت وہ عسکری طاقتیں پہلے ہیں, عسکری قوتیں پہلے ہیں, اس کے بعد معاشی قوتیں ہیں. چائنا کسی سے جنگ کرنے کے حق میں نہیں ہوتا, لیکن آپ دیکھیں کہ اس کی عسکری وہ کتنے پیسے خرچ کرتا ہے اس پہ. امریکہ کا تو آپ کو پتہ ہی ہے, ان کے تو بعض اوقات ایکسپینشنسٹ جو ہوتے ہیں عزائم وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. تو لیکن وہی بات ہے, انہوں نے کہا کہ ہم اپنی سرزمین پہ جنگ لڑیں گے اگر تو ہم اپنے معاشی جو ہب ہے اس کو برباد کر بیٹھیں گے. اپنی جنگیں ذرا باہر جا کے لڑتے ہیں تاکہ ہم پر کوئی حملہ آور نہ ہو. تو یہ ہے, پہلے ڈیفنس ہونا چاہیے, ڈیفنس پہلے, سلامتی پہلے ہونی چاہیے. اچھا کیا لگتا ہے آپ کو, اگر آج کے وقت میں دیکھا جائے, ہم لوگ 21ویں صدی میں بیٹھے ہوئے ہیں, 2024 میں ہے, جدید دور چلتا جا رہا ہے, ٹیکنالوجیز آتی جا رہی ہیں, ایوالو کرتی جا رہی ہے پوری دنیا اس کے اندر, تو آج کے دور میں آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے یہ پہلے بنا لیا کہیں جا کے, ایٹم بام بنا لیا 70s میں, آج کے دور میں اگر ہمیں اس کی ضرورت پڑتی تو ہم بنا پاتے؟ میرا خیال ہے کہ اگر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے پولیٹیکل لیڈرشپ پہ. اس میں اگر ول ہے اور اس میں اگر کریج ہے تو آج بھی یہ کام ہو سکتا تھا. البتہ جب ایک بن گیا تو میں ایک اور طرف اس پہلو کا جو ہے نا, ایک اور پہلو کی طرف اشارہ کروں گا, اور وہ یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے کہ ہم ایٹم کو توڑ کر اس سے اتنی انرجی حاصل کریں کہ بم بنا سکیں اور ڈیٹرنس بنا سکیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ڈیفینیٹلی ہمارے ہاں یہ لوگ پیدا کیے ہیں کہ جو اس ایٹم کو توڑ کے بجلی بنا سکیں. ایٹمی بجلی گھر لگنے چاہیے, اس سے زیادہ لگنے چاہیے. ابھی پاکستان میں بہت محدود پیمانے پر اسی طرح ایٹم کے ذریعے سے بجلی پیدا کی جا رہی ہے. اور بجلی کا تو بحران ہے, آپ کو پتہ ہے کتنے پیسے لگ جاتے ہیں ایک ڈیم بنانے کے لیے, یا ادروائز اگر آپ وہ فرنس آئل جلائیں گے تو وہ سارا ڈالروں میں, آپ گویا ڈالروں کو آگ لگا رہے ہیں تب بجلی حاصل کر رہے ہیں, تب اے سی چل رہے ہیں ہمارے. تو ان سب کو میرا خیال ہے کہ ان سب کی جگہ یہ جو ایٹامک بجلی ہے اس پر بھی انویسٹمنٹ کرنی چاہیے تاکہ ہمارے پاس ہو. اس کے علاوہ اس کی بہت زیادہ سگنیفیکنس ہے سرجری, میڈیسن وغیرہ میں. تو یہ ہم نے بنا لیا ہے. اب اس ٹیکنالوجی پر جتنی دنیا میں باقی ڈیولپمنٹس اور ایڈوانسمنٹس ہو رہی ہیں, میرا خیال ہے کہ اس کی طرف توجہ دینی چاہیے. ہم نے بنا لیا ہے نا, ہمیں پتہ ہے اور دنیا کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے پاس ہے. اب اس ٹیکنالوجی کو کسی اور طریقے سے بھی استعمال کرنا چاہیے جو انسانوں کی فلاح کے لیے استعمال ہو. فلاح کے لیے استعمال ہو کہ باقی کون کون سی فیلڈز میں ایٹم کا جو استعمال کیا جا سکتا ہے. اور آپ کو لگتا ہے ہمارے اتنی صلاحیت ہے کہ ہم لوگ یہ کر سکتے ہیں؟ ورنہ ہم تو ویسٹ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہاں سے ہی چیزیں امپورٹ کی جائیں گی, وہاں سے چیزیں منگوائی جائیں گی. مجھے یاد آ رہا ہے بچپن میں نے مستنصر حسین تارڑ چاچا جی ان کا ایک پروگرام دیکھ رہا تھا, تو یہ چاچا جی نے بتایا کہ یہاں پہ گجرات مرید کے کاموں کی گجرانوالہ اس علاقے کے کسی بھی بندے کو کوئی مشکل ترین انجن اس کے سامنے رکھ دیں اور اس کے سامنے بس آپ نے کھولنا ہے اور چیلنج دینا ہے کہ اس کو بند کر کے دکھاؤ, تو وہ ایگزیکٹلی بند کر دے گا. اتنی صلاحیت ہے. وہ جرمنی کا بنا ہوا انجن ہو, وہ کوریا کا بنا ہوا انجن ہو, یا امریکہ کا بنا ہوا انجن ہو, یہاں کے لوگ بہت ذہین ہیں اور بڑے انوویٹو ہیں. صرف مواقع فراہم کرنے کی ضرورت ہے. وہی کہ 2-3% تعلیم پر بجٹ کا ٹوٹل خرچ کریں گے تو بیڑا غرق ہی ہوگا. یہاں پہ ووکیشنل انسٹیٹیوٹس مزید بنانے چاہیے, جیسے ٹیوٹا وغیرہ ہے. ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس کے لیے ہمارے پاس ٹیکنالوجیکل انسٹیٹیوٹس ہونے چاہیے, پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹس مزید بننے چاہیے کہ میٹرک کے بعد لوگ سرٹیفکیٹس کریں, ڈپلوماز کریں وغیرہ وغیرہ. تو کیوں نہیں, یہ یہاں پہ بے حد صلاحیت ہے. سب سے بڑا ریسورس جو ہوتا ہے منیبا وہ ہوتا ہے ہیومن ریسورس. وہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے پناہ دیا ہوا ہے. اور آپ دیکھیں کہ 50% سے زیادہ تو ہماری یوتھ ہے بالکل ایسے ٹوٹل پاپولیشن کی. تو آپ دیکھیں ان کو آپ اعتماد دیں اور تعلیم دیں تو دیکھیں کون سا میدان ہے ٹیکنالوجی کا جس میں یہ ایکسل نہیں کر سکتے. لیکن مسئلہ یہ ہے ہماری تعلیم جو بیسک چیز ہے وہی ہماری کہہ لیں کہ ماند پڑ چکی ہے. بالکل, اس کا وہی بات ہے کہ کہا جاتا ہے کہ معاشرے میں جتنی ضرورت ہوتی ہے جن لوگوں کی,
रियासतें फिर उसके मुताबिक तालीमी पॉलिसी बनाती हैं, हमें कितने डॉक्टर्स चाहिए, हमें कितने इंजीनियर्स चाहिए, हमें कितने बिजनेसमैन चाहिए वगैरह, आर्टिस्ट कितने चाहिए, तो उसके मुताबिक फिर यूनिवर्सिटीज़ को डिमांड जाती है कि आप इतने एडमिशन्स करें इंजीनियर्स के लिए, इतने डॉक्टर्स के लिए, इतने वकीलों के लिए और इतने आर्टिस्ट पैदा करें। तो वो यूनिवर्सिटियाँ फिर यूनिवर्सिटी टू इंडस्ट्री जो लिंकेज है उसका मकसद ये होता है कि इंडस्ट्री को जितनी ज़रूरत है वो डिमांड बताए यूनिवर्सिटी को, ताकि वो उतने लोग पैदा हो कि इंडस्ट्री में उनकी खपत हो जाए। तो हर साल ये खपत बढ़ती चली जाती है, लेकिन पाकिस्तान में हर चीज़ अनचेक्ड है, कोई पता नहीं इंडस्ट्री को कितनी ज़रूरत है, कोई पता नहीं यूनिवर्सिटियाँ कितना पैदा कर रही हैं। यही वजह है कि ब्रेन ड्रेन हो जाता है। पाकिस्तान से लोग पढ़ के बाहर भागने की कोशिश करते हैं कि वहाँ जाएं, वहाँ जाके सर्व करें, क्योंकि वहाँ ज़्यादा पैसा है और खूब कमाया जा सकता है और घर वाले खुशहाल हो सकते हैं। लेकिन यूनिवर्सिटी तक का जो सफ़र है वही इतना मुश्किल होता है ना। यूनिवर्सिटी में तो तब पहुँचेंगे जब आपको अच्छी गाइडेंस मिलेगी, आपकी जो स्कूल की लाइफ है वो अच्छी गुजरेगी। बिल्कुल बिल्कुल, ये बात है। प्राइवेट जो पब्लिक स्कूल है, पब्लिक सेक्टर में स्कूलिंग जो है ना वो इम्प्रूव करने का बहुत ज़्यादा जो है वो तकाजा है, वक्त का तकाजा है कि उसको इम्प्रूव किया जाना चाहिए। जैसे आज का दिन है, आज के दिन में आप ये बताएं, अपने लोगों को बताएं कि ये डॉक्टर समर मुबारक मंद हैं, ये डॉक्टर कदीर खान हैं, ये सब पढ़े लिखे लोग थे, ये किस स्कूल में पढ़े, उस स्कूल को आप जो है ना फ्लैश पॉइंट बनाएं, और जिस कॉलेज में पढ़े उस कॉलेज में इनकी चेयर्स लगाए जाएं कि ये कदीर पता भी नहीं है वो कौन से स्कूल में पढ़े। एग्जैक्टली। और इनके नाम यही अगर वो लोग कहीं बाहर से पढ़े होते, वेस्ट में पढ़े होते, तो उन्होंने प्रॉपर इनकी तारीख बतानी थी। बिल्कुल, इनके नाम पे प्रोफेसर चेयर होती है ना, जो इकबाल चेयर जैसे सलाम चेयर है, इस तरह की इनके नाम की चेयर्स बनाई जानी चाहिए। इनके नाम से अवार्ड्स जारी करने चाहिए। जो बेहतरीन एक्सीलेंट जो इंजीनियरिंग का या मटलर्जी का, ये जो थे डॉक्टर कदीर, ये मटलर्जी के आदमी थे, तो मटलर्जी डिपार्टमेंट जो हैं यूएटी में, उसमें कदीर खान के बारे में बाकायदा सिम्पोजिया और सेमिनार्स वगैरह वगैरह होने चाहिए। इसके अलावा अवार्ड जारी किया जाए और कैश अवार्ड दिया जाए उस स्टूडेंट को जो एक्सीलेंट हो। इसी तरह डॉक्टर समर मुबारक मंद हैं और जितने हमारे बाकी डॉक्टर्स हैं जिन्होंने फिजिक्स में, थ्योरेटिकल फिजिक्स में, जो एटॉमिक एनर्जी में, जिसमें एक्सीलेंट परफॉर्मेंस दी है, मेरा ख्याल है कि उनके लिए अवार्ड्स जारी करने चाहिए। देखिए, रियासत जिस चीज़ की सरपरस्ती करेगी वो चीज़ फैलेगी। जिस तरह का अदब जो है वो चाहती है कि वो पैदा हो, उस तरह के अदब की सरपरस्ती करे, उनको अवार्ड्स दे। इसी तरह जिस तरह की साइंटिस्ट चाहती है कि वो पैदा हो, उस तरह के साइंटिस्टों की सरपरस्ती करे। जैसे हुकूमत ने आईटी वालों की सरपरस्ती की, हुकूमत ने बड़ी इन्वेस्टमेंट की, अरबों रुपया लगा के बड़े अच्छे इदारे बनाए, यूनिवर्सिटियां बनाई, कॉलेजेस बनाए और फंड्स दिए और इतने पैसे दिए और बाहर से भी तो आईटी सेंटर भी बन गया है ना, पंजाब गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया, आईटी सिटी पूरा बना दिया। तो मेरा ख्याल है कि इसी तरह ये जो इलाके हैं हमारे साइंस के, इसमें भी इसी तरह जो है वो अगेन अवार्ड्स को जारी करना चाहिए, ताकि लोगों देखें अवार्ड मुझे मिलेगा ना। अगर मेरी किताब एक थी परवीन शाकिर अवार्ड के लिए नामजद हुई, मैं आज तक कोट करता हूँ, मैं खुश होता हूँ, क्योंकि मुझे इस एरिया में मेरा काम था शायरी में, तो मुझे एक अच्छी शायरा, एक बड़ी शायरा के नाम पर एक अवार्ड था, उस पर नॉमिनेशन हुई, तो मुझे खुशी और मैं हमेशा आपकी मोटिवेशन और ज्यादा बढ़ जाती है। एग्जैक्टली। तो यही पाकिस्तान में भी होना चाहिए कि कदीर खान के नाम पर, समर मुबारक मंद के नाम पर बिल्कुल एपॉलिटिकल हो के, देखिए हम सब की कोई ना कोई पॉलिटिकल इंक्लिनेशन रहती है, लेकिन ये तो कौमी खिदमत थी ना उन तमाम साइंसदानों की। और भी साइंसदानों के नाम बताएं जिन्होंने इस काम में हमारी मदद की। और जो पाकिस्तान की तरक्की की राह पर जो गामजन रहे हैं, उन्होंने एक बड़ा अहम किरदार अदा किया है पाकिस्तान की तरक्की के लिए। उनके बारे में इस तरह की चीज़ें हमें करनी चाहिए, इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है, हमें तारीख बताने की ज़रूरत है अपनी आने वाली नस्ल को। हमारे साथ प्रोफेसर अहमद हमाद साहब मौजूद थे। प्रोफेसर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आए और आज के दिन की अहमियत के हवाले से हम बात कर रहे थे कि क्यों आज पब्लिक हॉलीडे मनाया जा रहा है। तो इसी नोट पर मुझे इजाज़त दीजिए, ख्याल रखिएगा अपना। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफ़िज़।